बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन लब्बैक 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 या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदारे ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम अपने यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूवत फोरम के ऊपर हाजिर है। और आज तारीख है जनाब 30 सितंबर 2021 और जनाब रात के तकरीबन 9:30 का टाइम हो गया। सवाल जो आपकी ये नशिस्त है, इसमें आप सवाल कर सकते हैं और ये लिंक मैंने यहाँ पर शेयर कर दी है। इस लिंक पर क्लिक करके आप तशरीफ़ ला सकते हैं। और यहाँ पे मैं दोस्तों से गुजारिश करूँ कि आप हजरात ये लिंक अपने दोस्तों तक शेयर लाजमी करिएगा, ताकि कोई दोस्त शिरकत करना चाहे तो वो शिरकत कर सके। यूट्यूब का लिंक शेयर करें, ठीक है। तो यूट्यूब का जब लिंक शेयर करेंगे तो खुद ही दोस्त स्ट्रीम यार्ड का लिंक भी उनको मिल जाएगा। हमें आपकी कॉल का इंतज़ार रहेगा, क्योंकि दिन भर में बहुत से लोग सवालात करते रहते हैं, लेकिन इतना वक़्त नहीं होता कि उनको जवाब दिया जाए। तो फिर ये कभी कभी हम सवाल जवाब की नशिस्त लगाते हैं। ये इसीलिए होती है कि अगर आपके ज़हन में कोई सवाल हो तो आप सवाल कर सकें। तो अभी हम लाइव हैं जनाब। अच्छा, कमेंट करके ज़रा बता दें कि मेरी वॉइस वगैरह क्लियर आ रही है। कमेंट करके ज़रा कोई दोस्त बता दे कि वॉइस क्लियर है, कोई मसला तो नहीं आ रहा। यहाँ नेट लगता है। अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद मोहतरम, क्या आवाज़ मेरी ठीक आ रही है आप तक? जी, आपकी आवाज़ ठीक आ रही है। मेरी आवाज़ दुरुस्त आ रही है? जी उस्ताद मोहतरम, आपकी आवाज़ बिल्कुल ठीक आ रही है। जी, इस्लामुल्लाह भाई सवाल कीजिए, ये सवाल जो आपकी नशिस्त है। जी जी उस्ताद मोहतरम, जैसा कि कल भी मैंने आपसे डिस्कस करते हुए सवाल करते हुए बात की थी कि ये मिर्ज़ा सीनियर और मिर्ज़ा जूनियर और दूसरे ये लिबरल्स जो हैं या गांधी ग्रुप के जो लोग हैं, ये किस तरह से हमारे जो नौजवान हैं उनको गुमराह करते हैं, उनको मुकाबले की तरबियत इस तरीके से देते हैं कि जी मौलवियों ने तो हमें कहीं का नहीं छोड़ा। ये आजकल 14वीं सदी के जो आलिम हैं, इन्होंने ये कर दिया वो कर दिया। तो इस चीज़ खुद खुद बात नहीं करेंगे। ये जो सीनियर्स हैं ये खुद मुनाजरा नहीं करेंगे, बच्चों को आगे भेजेंगे, अपने फार्मर्स को आगे भेजेंगे, उनसे टेस्ट करेंगे। इनका जो ख्याल है और हमारे जो भाई मुसलमान हैं उनके दरमियान एक दीवार बनाना चाहते हैं, वो इस चीज़ की कि कुरान पाक और मुसलमान के दरमियान से हर चीज़ हटा दी जाए। एक मुसलमान खुद कुरान पाक को समझे। अच्छा, अब चूंकि अहादीस के बगैर तो मुसलमान हो ही नहीं सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक नाज़िल हुआ आप पर, तो आपके बगैर जो वो समझ नहीं आ सकता, उनको लेना भी ज़रूरी है। फिर अहादीस में अपनी मतलब की अहादीस जो बिल्कुल मौजूद होती हैं, बिल्कुल मन घड़त और
ज़्यादा तर तो खुद से भी बना लेते हैं। जैसे मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने कितनी अहादीस खुद से बनाई थी, ठीक है, खुद से भी बना लेते हैं और उसकी रवायात कहाँ तक आगे भेज देते, जोड़ देते हैं। तो ये इस तरह का मामला चल रहा है। जब भी हमारे यहाँ आपने देखा होगा कि जो लोग, जो स्टूडेंट्स आपके पास आते हैं बहस करने के लिए, वो खुद कहते हैं कि जी हम आलिम नहीं हैं, हमें इल्म नहीं है इतना ज़्यादा, ठीक? और बहस कर रहे होते हैं उस शख्स से जिसने अपनी ज़िंदगी का 15 से 20 साल जो है वो सिर्फ तालीम हासिल करने में, उस लेवल तक पहुंचने में, उस मुकाम तक पहुंचने में अपनी ज़िंदगी सर्फ की होती है। उसके मुकाबले में बराबर की बहस करते हैं, जो कि एक आलिम जो अगर 10-12 साल एक ने लगाए हैं, दूसरे ने 20-25 साल लगाए हैं, वो दोनों भी आपस में किसी हद तक गुफ्तगू करें ना एक दूसरे की मुखालफत में, तो वो चीज़ इख्तलाफ में करें तो वो समझ में भी आती है कि ये दोनों आलिम हैं। एक बिल्कुल ज़ीरो पे खड़ा होता है और दूसरा मुकम्मल आलिम होता, मुफ्ती होता है। तो उसके साथ मुकम्मल बहस करते हैं, छोटी-छोटी चीज़ पर भी बहस करते हैं। और जब आराम से तहम्मुल से बैठकर सुनते हैं फिर उनकी समझ में भी आ जाती है बात। तकरीबन आधे लोगों को बात समझ में भी आ जाती है कि जैसे कल एक इंडिया से एक भाई आए थे, उनकी समझ में काफ़ी हद तक बात आ भी गई थी, ठीक? अच्छा, पिछले दिनों में आपके पास एक जर्मन से था गालिबन, बच्चा जो था वो रो भी पड़ा था आखिर में, दुआओं करते रहे कि दुआओं में कि मेरे लिए दुआ किया करें, हमें अपने माँ बाप का जो है ना, हमें अपने बुजुर्गों का चाहिए साथ। उस तरह के लोगों को ये नफरत दिलाकर दूर करते हैं कि नहीं नहीं नहीं, इनके पास नहीं जाना है, इस जैसे ये खुद पढ़ा लिखा भी नहीं और जा भी कहाँ रहा है। और ये ज़्यादातर जो है ना इस चीज़ पे ले आते हैं शिरक पे। एक ही चीज़ इनके पास है, ये शिरक, ये शिरक करते हैं। अगर खुद देखा जाए तो ये खुद अब खुद अब मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी जो है सीनियर मिर्ज़ा, वो भी बिल्कुल जो शिरक देखें उनके, जो वो खलीफा को मिलते हैं तो किस तरह से मिलते हैं, ठीक? ये लोग इसी तरह सारे प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और वाक़ईतन जो है ना ये दौर फितनों का दौर है, बहुत ज़्यादा ना फितनों का दौर है। और अल्लाह पाक हमें इन फितनों से बचाए और आपकी सरपरस्ती, हमारे सरों पे आपका हाथ रहे। हमारे लिए भी दुआ कर दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया उस्ताद मोहतरम आपके वक़्त देने का। जज़ाक, मैं अर्ज़ करता हूँ। इस्लामुल्लाह भाई यूट्यूब पे तशरीफ़ ले जाएँ और कॉल को छोड़ दें। हमारे साथ यहाँ पे मखदूम सानी शाह साहब भी तशरीफ़ लाए हैं, तो मैं आपकी कॉल लेने से पहले थोड़ा-सा इस्लामुल्लाह भाई की गुफ्तगू के ऊपर थोड़ा-सा तबसरा कर लूँ, उसके बाद शाह जी की तरफ हम आते हैं। तो गुज़ारिश ये है कि फितने का दौर है, ये तो वो मुख़बिर सादक ने पहले खबर दे दी थी कि कुर्बे क़यामत में इस किस्म के फितने आने ही आने हैं। फितना किसको कहते हैं? आज़माइश को। आज़माइश को अगर आप अरबी सांचे के अंदर डालेंगे तो वो फितना बनेगा। तो ऐसी आज़माइश, अब देखिए ना, आज़माइश तो एक तो आज़माइश ऐसी होती है कि आज ही क्लास के अंदर नाइट क्लास जो हमारी चलती है उसके अंदर ये बात हो रही थी कि कैसी आज़माइश है, कैसा फितना है कि राफ़ज़ी हज़रात जो खुल के सहाबा कराम को गाली निकालते हैं, वो तो सारे आम सारी दुनिया को पता है कि ये राफ़ज़ी है। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी और दीगर तमाम सहाबा को वो खुल के करते हैं। लेकिन ये कैसी आज़माइश और कैसा फितना है कि एक बंदा अपने आप को सुन्नी कहता है कि मैं सुन्नी हूँ, लेकिन वो जनाब ऊपर से रज़ियल्लाहु अन्हु भी कहता है और साथ वो जनाब सहाबा को मानता भी नहीं है, तनकीस करता है, तज़लील करता है और नकाइस के दलाइल तलाश करता है। ये कैसा फितना है, कैसी आज़माइश है? ये कहा गया था कि कुर्बे क़यामत में ऐसे-ऐसे फितने नमूदार होंगे क्या लमान व लफ़ीज़। आज ये देख लें, मिर्ज़ा जूनियर जेल में है, पग बांधी है उसने, दाढ़ी रखी है और जनाब कुरान हाथ में पकड़ा है, हदीस हाथ में पकड़ी है
وہ کہتا ہے قرآن کے اندر یہ لکھا ہے، حدیث میں لکھا ہے۔ سیم یہی کام مرزا سینئر نے کیا، مرزا قادیانی نے، اس نے بھی داڑھی رکھی، پگ باندھی، قرآن کو ایک ہاتھ میں رکھا، دوسرے ہاتھ میں حدیث رکھی اور کہا کہ یہ دیکھو جی قرآن میں ہے تو حدیث میں ہے۔ اس کو کہتے ہیں آزمائش، یہ ہے فتنہ۔ تو اس قسم کے فتن اٹھتے ہی رہتے ہیں۔ یہ تاریخ بڑی پڑی ہے ہماری اسلامی ہسٹری، اور قیامت تک یہ چلنا ہے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں یا کوئی بڑی انوکھی بات نہیں۔ ہاں یہ ہے کہ مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے ہمیں خبردار کیا تھا، تو اس دور میں ذرا زیادہ ہیں یہ، کیونکہ یہ ہونا تھا، ہو گئی رہنا تھا۔ تو ایسے فتنے کے دور کے اندر ہمیں حکم کیا تھا؟ کہا کہ جماعت کے ساتھ رہنا، کون مع الصادقین، سچے لوگوں کے ساتھ رہنا، جماعت کے ساتھ رہنا، ٹوٹنا نہیں، علماء کے ساتھ رہنا، بابوں کے ساتھ رہنا۔ اور یہ بابوں والی دعا تو خود میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے اندر کی کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، ہمیں سیدھے رستے کے اوپر چلا، رستہ ان لوگوں کا جن کے اوپر تیرا انعام ہوا۔ پھر یہی دعا صحابہ کرام نے بھی کی، تابعین نے، تبع تابعین نے، تمام اولیاء اللہ اور اسلاف ہمارے باب بزرگ یہ کرتے آئے۔ سمجھے کہ نہیں؟ تو اصل چیز یہی ہے کہ علماء کے ساتھ ہم نے رہنا ہے، بس ہمیں حکم جو ہے نا وہ یہی ہے کہ علماء کے ساتھ رہنا ہے اور ان کی تابع داری کرنی ہے اور ان کی ماننی ہے۔ جہلا کے پیچھے نہیں چلنا، یہ ہمیں حکم ہے، ہماری یہ شریعت کا حکم ہے۔ یہاں میرے ساتھ کالر تشریف لائے ہیں ایسے چودھری صاحب، ایکس قادیانی، نو مسلم ہمارے بھائی۔ چودھری صاحب کیا حال ہے جی؟ چودھری صاحب سوال کیجیے، یہ سوال جواب کی نشست ہے جناب۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ سوال تو شاہ صاحب یہ ہے جنرل صاحب کہ یہ قادیانی جو کلٹ ہے اس کا کیا فیوچر دیکھتے ہیں آپ؟ چودھری صاحب فیوچر کیا ہے ان کا کوئی نہ ہی تو پاسٹ ہے تو نہ ہی ان کا پریزنٹ ہے تو نہ ہی فیوچر ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ فیوچر تو اس کا ہوتا ہے جس کا کوئی پاسٹ بھی ہو، کچھ بھی نہیں۔ دیکھیں رہی بات دجالیت کی، مکاریت کی، دھوکے تجل فریب کی، وہ تو شروع سے چلتا آ رہا ہے۔ وہ تو ان کے جو ڈیڈی تھے عزازیل صاحب جو تھے، عزازیل، تو وہ عزازیل صاحب سے چلتی آ رہی ہے، تو یہ چلنی ہے۔ تو عزازیل کو جو جناب وہ اللہ پاک نے پھر چھوٹ دی ہوئی ہے نا، قیامت تک کے لیے تو جو کر لے جو کر۔ یہ نا ان کی ایک کتاب ہے ازالہ اوہام قادیانیوں کی، اس میں اگر آپ آئیڈیو پلے کر کے سنیں تو جو نمبر 6 ہے نا حصہ دوم کا، اگر کوئی قادیانی میری آواز سن رہا ہے اور مسلمان بھائی بھی، تو وہ جو چھٹا حصہ ہے نا ازالہ اوہام کا حصہ دوم کا، دجالی فتنہ مرزے نے اس میں بیان کیا ہے، مرزا غلام قادیانی نے، اور اس کو پڑھ کے قادیانی خود سوچ لیں اس کلٹ پہ وہ بین ہی پورا آتا ہے، یہ خود ہیں۔ میں جب کل وہ پڑھ رہا تھا اس کی ایک ایک علامت ان قادیانی ملنگڑیوں کے ساتھ ملتی ہے، یہ خود پڑھ کے دیکھ لیں، یہ اس کے اندر آتے ہیں۔ تو اللہ پاک ان کو اپنی کتابیں پڑھنے کی توفیق دے، اور شاہ صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے۔ میں تو آپ کے پروگرام ساتھ ساتھ دیکھتا رہتا ہوں، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس بارے میں مزید پروگرام کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ بہت شکریہ۔ چودھری صاحب یہ جو بات کر رہے تھے کہ قادیانیت مرزیت کا فیوچر کیا ہے، اور میں نے عرض کر دی ہے، اس کا جواب دے دیا ہے کہ ان کا کوئی جناب ماضی کو نہیں ہے، تو ان کا مستقبل کیا ہونا ہے؟ مستقبل تو اس چیز کا ہوتا ہے کہ کچھ کے ماضی اچھا ہو، بنیادیں جس قسم کی مضبوط ہوں گی، عمارت اس قسم کی پختہ ہوگی۔ جب بنیادیں ہی کھوکھلی ہوں تو اوپر عمارت بھی تو کھوکھلی ہی ہوگی نا۔ پہلی اینٹ ہی ٹیڑھی رکھی گئی ہے تو اوپر ساری عمارت ٹیڑھی جائے گی۔ یہی حال کچھ قادیانیت مرزیت کا ہے کہ جھوٹ
دجل، فریب، مکاری اور اریانیت اور بغیرتیت کے اوپر جو ایک عمارت کھڑی کی ہے۔ مرزا قادیانی کی ننگ زندگی کو آپ ملاحظہ کیجیے، آپ کو پتہ چل جائے گا اس کی زندگی۔ مرزے کی سیرت اور کردار کے اوپر قادیانی مرزے کو بات ہی نہیں کرتا۔ اس کی وجہ یہی ہے، ان کو پتہ ہے کہ جو آپ کو جناب شراب نوشی ملے گی، زناکاری ملے گی، رنڈی بازی ملے گی، لواطت ملے گی، وہ مشت زنی ملے گی، بچے بازی ملے گی، اور چھوٹی بازی اور وڈی بازی، وہ ساری بازیاں ملیں گی آپ کو قادیانیت کے اندر اور مرزے کی سیرت کے اندر، مرزے کے کردار کے اندر، مرزے کی زندگی کے اندر۔ مرزا قادیانی کی بچپن، ابھی وہ پیدا ہوتا ہے، ابھی ماں کے پیٹ سے نکلے ہوئے 1 سیکنڈ ہوتا ہے، 1 سیکنڈ، وہاں سے اس کی بغیرتیاں شروع ہو جاتی۔ قادیانی مردوں کو سب پتہ ہے، وہ اسی وجہ سے مرزے کی سیرت کردار، اس کی زندگی کے اوپر بات ہی نہیں کرتے۔ ان کو پتہ ہے کہ ان مولویوں کو ساری حقیقت پتہ ہے، الو بنانا ہے نا اگر، تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے بولے والے لوگوں کو جا کے گھیرو، ان پر گھیرا ڈالو، ان پر کوئی جال پھینکو، یہ پھنس گئے تو پھنس گئے، نہ پھنسے تو دیکھی جائے گی۔ اس کو کہتے ہیں فوجی دبکا، مارو دبکا وہ تو اگلا بندہ بیٹھ جائے تو ٹھیک ہے، نہیں تو خود جو ہے نا وہ پھوس ہو جاؤ۔ یہ فوجی دبکے والے لوگ ہیں کہ یہ پھینکتے ہیں جال، اور ان کے جال پھینکنے کے طریقے بھی پھر انوکھے انوکھے ہیں، کبھی لڑکی کے ذریعے، کبھی ویزے کے ذریعے، کبھی پیسے کے ذریعے، بڑے بڑے طریقے ہیں ان کے۔ جال پھینکتے ہیں اگلے کے اوپر، وہ بولا بالا ہوتا ہے، وہ پھنس جاتا ہے، وہ کہتا ہے یار، اس کو یہ کلمے پڑھ پڑھ کے سناتے ہیں، دیکھو نا جی ہم بھی تو کلمے پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو کلمہ تو تم بھی پڑھتے ہو۔ اگلا بندہ کہتا ہے ہاں یار کلمہ تو یہ بھی پڑھتا ہے، وہ اپنی داڑھی اور پگ دکھائیں گے، کہیں گے یہ دیکھو داڑھی بھی رکھی ہے، پگ بھی باندھی ہے، تم بھی باندھتے ہو۔ وہ کہتا ہے ہاں یار یہ بات بھی تو ٹھیک ہے، یہ دیکھو قرآن، یہ دیکھو میں نے رکھا ہے، یہ دیکھو بخاری اور مسلم شریف اور انٹرنیشنل نمبرنگ میرے ہاتھ میں ہے، تو اب بتاؤ میں مسلمان ہوں کہ نہیں؟ بولا بالا بندہ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے ہاں یار تم تو مسلمان ہو۔ اگلا وہ جال پھینکتا ہے قادیانی مرزئی، وہ کہتا ہے یہ اصل میں مولویوں کے ہیں روزے، یہ مولوی کیونکہ آپس میں ایک دوسرے کو کافر کافر کہتے ہیں۔ وہ دیکھو نا امام محمد رضا فاضل بریلوی نے حسام الرحمن کے اندر ایک دوسرے کو کفر کے فتوے لگائے ہیں، تو المحند المفندن نے یہ کر دیا، تو وہ وابیوں نے یہ کر دیا، تو شیعوں نے یہ کر دیا، تو یہ آپس میں یہ مولویوں کے اصل میں رولے ہیں، ہے بیچ میں کچھ بھی نہیں، ہم آپس میں بہن بھائی ہیں سارے۔ یہ ہوتا ہے قادیانی مرزئی جال۔ اگلا بندہ کہتا ہے گل تو ٹھیک ہے یار، یہ مولویوں کے ہی رول ہے، وہ بولا بالا پھر پھنستا ہے۔ تو یہ جتنے بھی نیو قادیانی مرزئی جو مسلمانوں سے ٹوٹ کے ان کے جال میں پھنسے، وہ یہ طبقہ ہے۔ اور کچھ طبقہ وہ ہے کہ جو مادرزاد ہے، یعنی ماں کے پیٹ سے ہی، جس کو پیدائشی کہتی ہے، مرزئی ہے، تو پتہ اس کو بھی نہیں ہے، جو ماں کے پیٹ سے مرزئی ہے، پیدائشی مرزئی، اس کو بھی نہیں پتہ قادیانی مرزئی عقیدہ کے ہے، اور پتہ اس کو بھی نہیں ہے، دونوں کورے۔ تو جانتا کون ہے بیچ میں؟ جانتا ہے عالم دین، ہم جیسے عاجز لوگ جانتے ہیں کہ قادیانیت کی حقیقت کیا ہے۔ ہمارے سامنے یہ لوگ پھراتے نہیں ہیں۔ بات مستقبل کی ہو رہی تھی، جو سبجیکٹس قادیانی ہیں، یہ پوری زندگی ان کی قادیانیت کے اندر گزری، پیدائشی قادیانی۔ اب اس بندے سے زیادہ قادیانیت کی حقیقت کون جانتا ہوگا بتائیے؟ ہمارے اوپر تو تم کر لو کہ تان کہو گے یہ مولوی ہیں، ان کا روٹی کا کوئی مسئلہ ہے، انہوں نے کوئی چینل چلانا ہے، پیسے پوسے کمانے ہیں، ہمیں تو تمہیں یہ کہہ کے چپ کروا دو گے، چلو جی ٹھیک ہو گیا ہم ہو گئے چپ، تو ان کو کیسے چپ کراؤ گے؟ سوال تو یہ ہے۔ یہ اتنے جو تمہاری ٹیم سے نکل کے آ رہے ہیں لوگ، ان کو کیسے چپ کراؤ گے؟ انہوں نے کچھ تمہارے اندر خامیاں دیکھی ہیں، حقیقت دیکھی ہے، تو یہ باہر آئے ہیں۔ تو اگر روٹی کا معاملہ ہوتا، پیسے پوسے کا اور گوری چٹی لڑکی کا معاملہ ہوتا، تو یہ تو ساری چیزیں ان کو مل رہی تھی،
یہ چھوڑ کے اگر آئے ہیں تو ہر کوئی نہ کچھ ہے. اس کا مطلب ہے یہ جو چھوڑ کے آئے یہ روزی روٹی کے لیے نہیں آئے, یہ حقیقت دیکھ کے آئے ہیں. یہاں تو قادیانیت کے اندر تو سب دجل فریب ہے یار. کلمہ تم لوگوں کو پڑھ پڑھ کے سناتے ہو, کبھی تم نے بتایا لوگوں کو کہ اس محمد سے مراد مرزا قادیانی ہے؟ یہ جو میں قرآن پڑھنے لگا ہوں ابھی یہ مرزے پہ نازل ہوا ہے, لوگوں کو کبھی بتایا تم نے؟ نہیں نہ بتایا. وہ تو حقیقت تو ہم بتاتے ہیں, حقیقت تو ہم بتاتے ہیں اپنی کتاب قادیانی کلمہ کے اندر کہ یہ مردیوں کے اصل کتابوں کے حوالے اور سکین ہیں, اصل سکین دکھا یہ جو کلمے تمہیں پڑھ پڑھ کے سناتے ہیں دکھاتے ہیں, ان کلموں کے اوپر نہ جانا, اصل حقیقت کچھ اور ہے. سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ تم تقریر کرتے ہو, سامنے تم نے وہ کلمہ لکھا ہوتا ہے, کلمہ لکھ کے لوگوں کو دکھاتے ہو جی دیکھو جی ہم بھی اسی بھی تو مسلمان ہوں دے جے, سانو بھی تو مسلمان منو نا. کبھی مسلمانوں کو بھی دیکھا تم نے کہ وہ کلمے لکھ کے لوگوں کو دکھائیں؟ ہم تو بھائی ہمیں کلمے لکھنے لکھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, دکھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ہم مسلمان ہیں اللہ کے حکم سے. یہ جو جعلی لوگ ہوتے ہیں یہ جب تقریریں کرتے ہیں نا تو وہ پھر اس قسم کے کام کرتے ہیں. اب وہی کام مرزا جونیئر جیل میں بھی کر رہے ہیں, کلمے لکھ کے لوگوں کو دکھائیں گے دیکھو جی اسی بھی تو مسلمان ہوں دے جے. اسی لیے مرزا جونیئر جیل میں کہتا ہے قادیانی مرزائیوں کو یہود و نصارہ سے بدتر تو نہ کہو نا. ہاں وہ کہانی اصل میں یہ ہے کہ یہ ٹیم ایک ہے, ٹیم ایک ہے. سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ ٹیم ایک ہے, نظریہ ایک ہے, عقیدہ ایک ہے. یہاں پر اگلے کالر کو ہم لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی جناب. جناب علی میں نے آپ سے پوچھنا تھا, میں ایک دکاندار ہوں, میری موبائلوں کی شاپ ہے, تو وہاں پھر طرح طرح کے لوگ آتے ہیں, ہمارے علاقے میں قادیانی بھی ہیں. آپ سے جاننا یہ تھا کہ لین دین کے معاملے میں کیا بندہ قادیانیوں سے لین دین کر سکتا ہے؟ اور پھر جو شاپ کیپر ہوتا ہے وہ آپ کو پتا ہے پھر ایک محبت والا لہجہ بھی ساتھ سے رکھنا پڑتا ہے. مثال کے طور پہ ایک میرے پاس کوئی قادیانی وغیرہ آتا ہے, اس کو چائے وغیرہ پلا دینا یا اس طرح کی یہ اپنے کو بندہ کر سکتا ہے؟ میں عرض کرتا ہوں, جواب دیتا ہوں. یوٹیوب پہ تشریف لے جائیں, میں جواب دیتا ہوں. گزارش یہ ہے کہ مدثر بھائی سوال کر رہے ہیں کہ قادیانی مرزائیوں سے لین دین ہم کر سکتے ہیں کہ نہیں. بالکل بھی نہیں جی, بالکل بھی نہیں. اب وہ مرزا جونیئر جیل میں جیسے وہ ویڈیو اس کی آئی ہے, میں نے دیکھی ہے, قادیانی مرزائیوں سے لین دین, تو اوپر سے حدیثیں دکھا کے تم یہ لوگوں کو بتاتے ہو. دیکھو جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں سے لین دین کیا تھا, بیع و شرع کیا تھا, تو لہذا مرزائیوں سے بھی کر سکتے ہو تم. اور یہود و نصارہ کا احکام الگ ہے, قادیانی مرزائیوں کے احکام بالکل ہی الگ ہے. زمین اسما, اسی وجہ سے کہ تم قادیانی مرزائیوں کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہو, ان کے لیے زمین کو ہموار کر رہے ہو. اچھا یہاں پہ مسئلے کو پہلے سمجھ لیجئے, اس کا پھر میں جواب دیتا ہوں. یہ جو یہود و نصارہ سے لین دین کے اندر بیع و شرع کے اندر کوئی حرج نہیں ہے, وہ کر سکتے اگر حلال کوئی چیز ہے, حلال کوئی چیز ہے تو وہ کر سکتے ہیں. یہ شرعی مسئلہ ہے. اب آ جاتے ہیں قادیانی مرزائی. قادیانی مرزائی دنیا کا بدترین کافر ہے, زندیق ہے. ایسا کافر آپ کو دنیا میں کہیں ملے گا نہیں. زندیق کا حکم سب سے زیادہ سخت ہے. ان کے ساتھ بیع و شرع لین دین سب حرام ہے, حرام ہے. یہ بات ذہن نشین کر لیں. کسی سور خنزیر کو دیکھ لیں, اس کے ساتھ لین دین کر لیں, اس کے ساتھ نہیں. بڑا عمومی طور پہ یہ سوال ہوتا ہے, قادیانی مرزائیوں سے لین دین کر سکتے ہیں, ان سے رشتہ ناتا کر سکتے ہیں, ان سے ملاقاتیں کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے کھا سکتے ہیں کہ نہیں. یہ سوال اکثر ہوتا ہے, تو میرا جواب ہر دفعہ یہی ہوتا ہے کہ یار اتنا روٹی روزی کا تمہیں فکر پڑ گئی میرے بھائیو, اتنی تمہیں کوئی اور مسلمان کو یہ انسان نظر ہی نہیں آ رہا جس کے ساتھ تم یاریاں لگاؤ.
तुम उसके साथ बैठ के खाना खाओ, अपने बहन भाइयों से तुम नाराज रहते हो, अपने हमसायों से तुम नाराज रहते हो, अपने बाप को तुमने कभी पूछा नहीं है, अपनी माँ को कभी पूछा नहीं है, यारियां दोस्तियां तुम्हारी कादियानी मर्दियों के साथ है। और लानत पाओ यार इनके मुंह के ऊपर, इनके साथ लेन देन करेंगे तभी हमारे कारोबार चलने हैं, वैसे कारोबार ही नहीं चलने हैं। वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, अल्लाह बेहतर रिज़्क देने वाला है। इस आयत पे यकीन है कि नहीं? हर मुसलमान का यकीन है। अल्लाह जब बेहतर रिज़्क देने वाला है वो देगा रिज़्क यार। छितर मार के इनको दुकान से निकाल दो, अगर दौड़ जाए इधर, ताकि इनको एहसास हो कि यार ये तो मुसलमान हमारे साथ तो कुत्ते खानी करते हैं, तो असी बंदे दे पुत्र ना बनिए तो सानू इंज ही छितर पाई लेने। इनके साथ तस्लील करें। मैं आपको बताऊं, इरफान बर्क एक्स कादियानी नो मुस्लिम कितना काम किया उसने, आपको पता ही है। इतना बंदा उसने मुसलमान किया है मर्जियों का, इतना बंदा तोड़ा है, कोई 10-15 हज़ार बंदा शायद अभी तक वो बंदा एक बंदे ने मुसलमान कर चुका है। शायद ये तादाद इससे भी ज्यादा हो, लेकिन जिस स्पीड के साथ उनकी खबरें आती हैं ना, कभी 200 बंदा, कभी 300 बंदा, कभी 50 बंदे वो बंदा मुसलमान कर देता है जहां जाता है। तो अच्छा, तो वो बंदा अपनी स्टोरी सुनाता है, कहता है मैं जो मुसलमान हुआ था सिर्फ इस एक वजह से कि मुसलमानों के इस रवैये की वजह से मैं मुसलमान हुआ था कि जहां मैं जाता था तो मेरी तरफ देख के मुसलमान थूकते थे, गाली निकालते थे, बुरा रवैया करते थे। तो मैं सोचता था कि यार आखिर क्या है, हम भी मुसलमान हैं, ये हमें क्यों करती हैं। वो कहते हैं फिर मैंने रिसर्च की तो मुझे पता चला कि ये कादियानियत इसी काबल है, तो लानत डाल के फिर मुसलमान हो गए। इनके साथ कोई नरमी नहीं। नरमी कर लेंगे हम किसी ईसाई के साथ, यहूदी के साथ, दुनिया के हर फर्द के साथ, इनके साथ नहीं, कादियानियों के साथ नहीं। और एक बात यहां पे जाते जाते यही अर्ज कर दूं, अगली कलर को मैं लेता हूं। कादियानियों का जो यार होगा उसके साथ भी हम यही रवैया करेंगे। हाँ, रत्ती बराबर भी कादियानियों की जो सपोर्ट करेगा, कोई करेगा ना, कोई उसके साथ भी यही काम, उसको भी हम मर्ज़ई लाइन के अंदर खड़ा कर लेंगे। चल तू भी खड़ा हो जा, छितर खा आप, समझे कि नहीं? ये मिर्जा जूनियर जेल में ने यही काम किया हुआ है ना, इसको लाइन में खड़ा कर लिया हमने, तो दिन रात इसकी छितर बोला कर रहे हैं, समझ रहे कि नहीं? तो ये है बात। उम्मीद है बात समझ आ गई। अगले दोस्त हैं मलक साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, सवाल कीजिए। मलक साहब सवाल कीजिए। अगले दोस्त हैं जी राना साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। उस्ताद मोहतरम, आवाज आ रही है मेरी? आवाज आ रही है जी, फरमाइए जी। मेरे ना असल में एक सवाल था, उसके ना बल्कि दो सवाल हुए थे। एक है कि एक बंदा है, वो जाके ना मुसलमान, यानी कि उस मुसलमान के पता नहीं इसमें, वो जाके इस्लाम कबूल करता कादियानियों के हाथों पे, ठीक है। तो अब इस वक्त ना जब वो यानी कि उसने उनके हाथों में इस्लाम कबूल किया, उसे नहीं पता कि मिर्जा ने क्या क्या बगैरतियां मानी, यानी कि उसकी बगैरतियां क्या क्या हैं, तो वो सही अकीदा मुसलमान होगा कि नहीं, ठीक है, एक ये। और दूसरा क्या, अगर उसे मालूम हो गया कि वो है कि उसकी बगैरतियां क्या है, और फिर भी वो कादियानियों के साथ रहे, उसके ऊपर हुक्म किया। और ये दूसरा जो मेरा सवाल है वो ये है उस्ताद मोहतरम कि क्या था दूसरा सवाल, जगह मुझे भूल गया, मुझे इसका चले जवाब दे दीजिए, शुक्रिया जी। मैं अर्ज करता हूँ यूट्यूब पे चले जाएं, स्ट्रीम छोड़ दें। ये मलक साहब नीचे बैठे हैं अभी भी, तो या तो स्ट्रीम छोड़ के चले जाएं, तो दोबारा कॉल कीजिए आपके अगर कोई नेट का इशू है। मुदस्सर साहब भी नीचे मुझे नजर आ रहे हैं, आप भी चले जाएं, यूट्यूब पे चले जाएं, हमारे चैनल के ऊपर ये वीडियो चल रही है। स्ट्रीम छोड़ दें ताकि कोई नया बंदा आ सके, कॉल कर सके, सवाल कर सके। लिंक मैंने ये शेयर कर दिया, किसी ने सवाल करना है तो इस लिंक पे कर ले। जब आपके सवाल नहीं आएंगे तो मैं स्ट्रीम खत्म कर दूंगा, समझ आए कि नहीं? क्योंकि ये सवाल जो आपकी निशेष है, जब कोई बंदा ही नहीं होगा सवाल करने वाला तो फिर हम स्ट्रीम खत्म कर देंगे। अच्छा, गुजारिश ये है कि ये जो कह रहे थे कि
قادیانی مرزیوں کے حوالے سے یہ جو کالر تشریف لائے تھے، قادیانیت مرزیت دھوکے کا نام ہے، میں پہلے عرض کر چکا ہوں، صرف دھوکا۔ اسلام کا لبادہ اڑا ہوا ہے انہوں نے، اسلام کا لبادہ۔ اور اب ہوا یہ کہ جناب مرزا غلام قادیانی کو چونکہ کھڑا کیا تھا ملکہ وکٹوریہ نے اور اسلام دشمن ناصر نے، تو مرزا قادیانی کے مرنے کے بعد یہ ان لوگوں نے مرزے کے مشن کو آگے بڑھایا نئے رنگ کے اندر، کہا کہ مشن وہی رہے گا ہمارا، اب رنگ بدل جائے گا، طریقہ بدل جائے گا، ہم نئے نئے بندے متعارف کروائیں گے، اسلام کے اندر توڑ پھوڑ کریں گے، اسلامی نظریات کے اندر توڑ پھوڑ کریں گے۔ انہوں نے پھر مختلف بندے کھڑے کیے اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے، اور یہ سلسلہ موجودہ دور کے اندر آپ کو کبھی نظر آ رہا ہے مرزا جونیئر جیلمی کے رنگ کے اندر۔ عقیدہ نظریہ سارے کا سارا وہی، عقیدہ نظریہ قرآن کا ترجمہ اور قرآن کی تفسیر سب قادیانیوں کی، حدیث کا ترجمہ اور تشریح ساری کی ساری قادیانی مرزیوں کی، قوم کو پتہ ہی نہیں ہے۔ اور مسائل اور طریقہ واردات مسلمانوں کو جیسے لڑانا، وہ سارے کا سارا یہ فارمیٹ جو ہے وہ قادیانیوں سے لیا گیا ہے۔ اس طریقے سے اور بندے بڑے انہوں نے کھڑے کہ جوید گامتی صاحب بھی وہ اسی لائن میں آتے ہیں۔ پھر آج کل وہ ساحل نام کا وہ بڑے بڑے نئے نئے نمونے آ رہے ہیں، اور یہ آتے ہی رہنے ہیں اور رکنا نہیں ہے، یہ صرف آپ لوگوں نے آنکھیں کھول کے رکھنی ہیں، ہاں یہ رکنے والا نہیں ہے۔ یہ مرزا قادیانی کے دور کے اندر بھی علماء نے لوگوں کو یہی کہا کہ آنکھیں کھول کے رکھو، یہ فتنہ ہے، لیکن علماء کے سمجھانے کے باوجود بہت سے مسلمان اس کے گھیرے میں آ گئے۔ آج بھی علماء سمجھا رہے ہیں تم لوگوں کو مرزا جونیئر جیلمی سے بچ جاؤ، لیکن آ رہے ہیں تو آتے رہو بھائی، جس نے پھر جہنم میں جانا ہے جائے، ہم تھوڑی ہوتے ہیں کسی کو روکنے والے یا بھیجنے والے، وہ جس کے مقدر میں جو ہے ہونا ہی ہونا ہے۔ اگلے کالر تشریف لاتے ہیں جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ فہیم گوہر صاحب سوال کیجیے، آپ لائیو ہیں۔ فہیم صاحب کے نیٹ کا کوئی ایشو ہے شاید۔ اگلے شاہد صاحب آئے ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی استاد محترم، میرا سوال تھا میرا یہ کہ ابھی آپ نے یہ عرفان بیگ صاحب کا بتایا ہے کہ انہوں نے اتنے مسلمان کیے ہیں، لیکن مرسئی جب کوئی دو بندے بھی ان میں شامل ہو جائیں تو وہ تو ڈنڈورا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں، جی ہماری اتنی بیعت ہو گئی، ہمارا اتنا بندہ اکٹھا ہو گیا۔ وہ پچھلے دنوں کے ایک پروگرام میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو وہ ایک لڑکے نے آ کر کہہ دیا کہ میرے باپ نے بھی مرزیت قبول کر لیا، تو اس پر ڈاکومنٹری بنانے شروع ہو گئے تھے وہ۔ تو لیکن جب ہمارے جو لوگ مسلمان کرتے ہیں مرزیوں کو، تو ان کی زیادہ تشہیر کیوں نہیں کرتے ہم؟ یہ میرا ایک چھوٹا سا سوال تھا، جزاک اللہ خیرہ۔ بہت شکریہ۔ شاہد بھائی کا بڑا اہم سوال ہے کہ جو بندے مسلمان ہوتے ہیں ان کی تشہیر ہم کیوں نہیں کرتے؟ یہ ایک سوال ہے۔ اس کا جواب میں تو کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں اپنی سٹریمز کے اندر، ایک دفعہ دوبارہ عرض کر دیتا ہوں کہ جب قادیانیت مرزیت سے نکل کے جب کوئی اسلام کے دائرہ کار میں آتا ہے تو اس وقت وہ گھبرایا ہوا اتنا ہوتا ہے، اس کو اپنی جان مال کا خدشہ ہوتا ہے، وہ ہائی لائٹ ہونا ہی نہیں چاہتا۔ ہمارے ہزاروں ایسے میں لوگوں کو جانتا ہوں جن کو ہم نے خود اللہ پاک کے حکم سے کلمہ پڑھوایا ہوا ہے، لیکن اس کے ایمان کے صرف ہم ہی شاہد ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں نہیں جی شاہ جی کسی کو بتانا نہیں۔ جب پتہ چل جائے ان قادیانی مرزیوں کو کہ فلاں بندہ ہماری ٹیم سے ٹوٹ گیا ہے، اس کی جان کے دشمن ہو جاتے ہیں، اس کو قتل کر دیتے ہیں، کروا دیتے ہیں۔
ایڈوکیٹ یوسف صاحب کی مثال سب کے سامنے ہے، کتنے برے طریقے سے ان کو قتل کیا گیا، اور جان بوجھ کے انہوں نے اس برے طریقے سے قتل کیا تھا کہ وہ ایک ضرب المثل بن جائے، کوئی بھی قادیانیت چھوڑنے سے پہلے 50 دفعہ سوچے کہ اس کے ساتھ یہی اشر ہوگا۔ ان کے جسم کی وہ بوٹیاں کرتے ہیں، اور کتنے کھنجر مارتے ہیں، چھریاں مار کے کتنے زخم لگاتے ہیں، کتنی تکلیفیں دے کے ان کا مرڈر ہوتا ہے، اور پھر وہ فائل بند کر دی جاتی ہے، اور جو اس فائل کو اکھیڑنے کی کوشش کرتا ہے، ان کی بیٹی نجمہ روزی صاحبہ، ان کے بیٹے، ان کے بہن بھائی، سب کو جناب ان کے اوپر قاتلانہ حملے، ان کے اوپر سب و شتم اور بہت کچھ کیسز، تاکہ وہ عبرت کا نشان بن جائے کہ کبھی قادیانیت کو چھوڑنا نہیں ہے، چھوڑا تو تمہارے ساتھ یہی اشر کریں گے۔ یہ ہے اصل حقیقت، یہ ہائی لائٹ خود ہی نہیں ہوتے بیچارے، اور کچھ ہوتے ہیں وہ سامنے آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہنسی کی تحصیل کی، سمجھ آئی کہ نہیں؟ یہ ہے اصل مسئلہ۔ اگلے کالر ہیں جناب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی محترم سوال کیجیے، امن رضا میمن صاحب۔ یار آپ لوگ کال کر لیتے ہیں لیکن کوئی نہ ہی کوئی بولتے ہیں آگے سے، چپ ہو کے، یا تو کال ہی نہ کیا کریں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ آپ مہربانی کی تصویر آپ نے لڑکی کی لگائی ہے، کوئی تصویر کوئی اور لگا لیں تو۔ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آواز آ رہی ہے جی، فرمائیے۔ میرا سوال یہ ہے کہ کوئی بندہ بھی جس محکمے میں کام کرتا ہے، تو طلبہ ترقی ہو جاتی ہے، تو بندے کا عہدہ چینج ہو جاتا ہے، تو 4-5 سالوں سے میں سن رہا ہوں کہ آپ علی بھائی کو مرزا جونیئر کہتے ہیں، حالانکہ انہوں نے اتنا کام کیا ہے، تو اب سینئر کب ہوں گے وہ؟ چلے میں جواب دیتا ہوں۔ اتنا کام تو کیا ہے، وہ جس طریقے کا کام کیا ہے علی بھائی نے، آپ کے نے وہ سب کچھ آپ کے سوال سے نظر آ گیا ہے۔ اس نے یہ تم لوگوں کی تربیت کی ہے کہ گندی گندی ننگی ننگی لڑکیوں کی تصویریں لگاؤ ہیں، اور یہ اورل سیکس کرو، یہ تربیت ہے نا، اس کی تربیت ہے نا۔ اورل سیکس کرو، جو گندے گندے کام کرو، بچے بازیاں کرو، جو بھی رنڈی بازی کرو، سب جائز ہے، ہر چیز جائز ہے۔ ابھی تو وہ کتا اور خنزیر اور وہ پتہ نہیں کھوتے گھوڑے سب کو حلال وہ کہہ رہا ہے، بڑا کچھ کرے گا ابھی، تو وہ تربیت سے سب نظر آ رہا ہے۔ تو سینئر تو اب وہ بن نہیں چکا ہے۔ میں تو بلکہ مجھ سے اگر پوچھتے ہیں سوال، چونکہ آپ نے مجھ سے کیا ہے، تو میری نظر میں وہ مرزا سینئر قادیانی سے بھی بدتر ہے۔ ہاں، مرزا سینئر قادیانی اس سے چھوٹا ہے لانتوں کے اندر، یہ بڑا ہے، یہ سب سے نمبر لے گئے۔ اگلے کالر آئے ہیں جی، السلام علیکم جی۔ آسی صاحب مائک کا میوٹ ہٹائیے، چلیں جی کالر چلے گئے ہیں۔ اور کوئی کالر ابھی نہیں ہے میرے پاس، لنک میں نے کر دیا ہے، کسی نے کوئی سوال کرنا ہے تو کال کر سکتے ہیں۔ یہ سوال جو آپ کی نشست ہے، میں پھر تھوڑی دیر انتظار کروں گا، میں پھر آپ سے اجازت چاہوں گا، تو کوئی سوال ہو تو کر لیں، کیونکہ واٹس ایپ کے اوپر اتنے سوالات آتے ہیں، اتنا وقت میرے پاس نہیں ہوتا کہ میں جواب دے سکوں۔ میں لائیو ابھی بیٹھا ہوں، آپ کوئی بات کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن جب بھی کال کریں تو اپنا مائک کو دیکھ لیں اور انٹرنیٹ وغیرہ کو دیکھ لیا کریں، اس اعتبار سے آنکھیں کھول کے رکھیں۔ فتنوں کا دور ہے بھائی، فتنوں کا دور ہے، بڑا سخت دور ہے، اور علماء کے پاس رہیں، بس علماء کی سنا کریں، علماء کے پاس، علماء سے جب آپ دور جائیں گے کام خراب ہو جائے گا۔ علماء کی مجلس اختیار، بڑا ذوق ہوتا ہے آپ کو، وہ جو قرآن کلاس ایک طرف تم لوگوں کو یہ کہتے ہو جناب نہیں جی قرآن خود پڑھو خود ہی سمجھو، تو پھر قرآن کلاسیں کیوں لگاتے ہو؟ ڈرامے بازیاں صرف یہ تم اسلام دشمن ہو ایک نمبر کے۔ تو میں نے تو ابھی وہ منگوا بھی لی ہے، تفسیر تبیان القرآن اور بخاری شریف کی شرح نعمت الباری، اس صدی کی سب سے بہترین جو قرآن کی تفسیر لکھی گئی ہے وہ تبیان القرآن ہے، اور بخاری کی جو سب سے بہترین شرح لکھی گئی ہے وہ نعمت الباری ہے، اور شرح صحیح مسلم شریف،
یہ 3 کتابیں ایک شخص کی ہیں، وہ میرے استاد گرامی علامہ مفتی غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی، تو ان کو آپ منگوائیں۔ میں نے تو الحمدللہ یہ ابھی کیمرہ ادھر نہیں جا سکتا، نہیں تو آپ کو دکھاتا، یہ پڑی ہوئی ہیں جی۔ چلیں میں زیارت کرواؤں گا آپ کو۔ اللہ یہ جی تبیان القرآن، ٹھیک ہے، تبیان القرآن، یہ تو جلدیں تو اس کی کافی ہیں، 12-13 جلدیں ہیں شاید، 12-13 جلدوں کا یہ سیٹ ہے۔ یہ فرید بک اسٹال سے یہ ملے گا آپ کو، یہ لازمی لیں، خود پڑھیں یار، تفسیریں خود پڑھیں، اتنا علمی ذخیرہ، اتنا علمی ذخیرہ، واہ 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 واہ، مزہ آ جائے گا آپ کو، یقین مانیے، تو علم میں اتنا اضافہ ہوگا۔ ایسے خرافات سنتے ہیں آپ لوگ، یہ نعمت الباری ماشاءاللہ، بخاری شریف گھر میں خود لے کے آؤ، خود پڑھو، پڑھنے سے مطالعہ کرنے سے پتہ چلے گا نا۔ ایسے ہی وہ پلمبر، کوئی لوہار، ترخان، انجینئر، ڈاکٹر، پروفیسر کی سنیں گے تو دماغ خراب ہو جائے گا آپ کا، سمجھ آئی کہ نہیں؟ خود پڑھیں، خود پڑھیں، خود تحقیق کریں، مطالعہ کریں۔ اگلے کالر آئے ہیں فرحان صاحب، السلام علیکم بھائی جی، کچھ بولیں بھی تو صحیح، آپ کال کر لیتے ہیں، بولتے نہیں ہیں۔ آسی صاحب السلام علیکم جی۔ مائک میوٹ ہٹا کے بولیے تو صحیح یار، کیا مسئلہ کیا ہے؟ یہ میرے نیٹ کے ساتھ مسئلہ ہے یار، یہ ہمیں۔ السلام علیکم جی، السلام علیکم جناب، کال کیجئے، بات کیجئے۔ ٹھیک ہے جناب، مجھے اجازت دیجئے، اللہ آپ کا ہمارا حامی و ناصر ہو، اور اللہ پاک ہمیں پکا سچا مسلمان کو۔ فتنے کا دور ہے، مادیت کا دور ہے، بہت سخت دور ہے۔ اس دور کے اندر اگر فلاح چاہتے ہیں نا، اور کامیابی چاہتے ہیں، تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ روحانیت سیکھیے، اور کسی شیخ کی مجلس اختیار کیجیے، بغیر مجلس کے یہ چیزیں پتہ نہیں چلیں گی۔ جی السلام علیکم جی، اجاز صاحب بولیے۔ وعلیکم السلام۔ جی جناب، وعلیکم السلام، آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے، سوال کیجیے اجاز صاحب۔ جی میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ انجینئر صاحب جو کہتے ہیں کہ اللہ کے غیر سے مدد نہیں مانگی جا سکتی ہے بغیر ظاہری اسباب کے، تو یہ آپ کا کیا موقف ہے اس بارے میں؟ آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ اللہ اکبر۔ آپ میرے بھائی، آپ کا نام کیا ہے؟ اجاز۔ کہاں سے ہیں آپ؟ کراچی سے۔ کراچی سے۔ آپ، میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ نا ہنس ہنس کے یہ سوال کر رہے ہیں، اس کی وجہ پوچھ سکتے ہیں؟ نہیں ہنس رہا نہیں ہوں، یہاں پہ بارش ہو رہی ہے تو شاید آپ کو ایسا لگ رہا ہے۔ یہ دین ہے نا، دین ہے نا، دین کو مذاق مسخرے تو نہیں کرتے، کیا خیال؟ یہاں پہ بارش ہو رہی ہے، بارش۔ جی کوئی بات میں عرض کر رہا ہوں۔ سوال یہ نہیں ہے کہ مدد مانگنا ہے کہ نہیں، یہ تم لوگوں کو لالی پاک کو دیا ہوا ہے اس نے، صرف لالی پاک اور کچھ نہیں، تم کو اس چکر میں لگایا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اصل کہانی یہ ہے، اصل کہانی میرے بھائی اجاز صاحب یہ ہے کہ وہ منی خدا کا کنسیپٹ تمہیں دے رہا ہے، تمہیں وہ مشرک بنا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ تم مشرک ہو جاؤ۔ آپ مجھے بتائیے، وہ کہتا ہے کہ تمہیں کن فیکون کی صلاحیت اللہ دے دے گا۔ اب مجھے بتائیے کہ یہ توحید کا عقیدہ بڑا ہے کہ یہ کوئی قبروں کو مدد مانگنے والا عقیدہ کا مسئلہ ہے؟ یہ والا جو اس نے عقیدہ بتایا ہے نا تمہیں، یہ صرف اس وجہ سے کہ میرے اس عقیدے کے اوپر پردہ پڑ جائے، لوگ اس کے بارے میں نہ ہی سوچیں نہ ہی سمجھیں،
तो ना ही इस तरफ आए। वो तुम लोगों को मुशरक बना रहा है मेरे भाई। आप मुझे बताइए कि आप क्या अकीदा रखते हैं कि आपको अल्लाह पाक मिनी खुदा बना देगा? बताइए, बोलिए। जी नहीं, ये तो इंजीनियर साहब की सबकत लिसानी है। नहीं मेरा भाई, सबकत लिसानी नहीं है। आपको किसने कह दिए? तो इंजीनियर साहब इसको की ये अकीदत थोड़ी है कि क्या नाम है कि ये मिनी बात खुदा बनाएगा अल्लाह ऐसे पाक। नहीं है। नहीं मेरा भाई, नहीं नहीं, ऐसे ना करें। ये सबकत लिसानी नहीं है, ये अकीदा है। सबूत चाहिए इंजीनियर आपको? साहब के अकायद आपको पता है? आपके इंजीनियर साहब के जितने भी अकीदे हैं उनमें से तो ये कोई नहीं है। अगर मैं जो कोई बोल गलती रहा हो हूँ, गई नहीं तो इधर अलग बात इधर है, उधर ना जाए उनके ना, मुल्क। ये इधर उधर नहीं, और किसी अकीदे की बात नहीं, एक चीज की बात कर लेते हैं। क्या मिर्जा साहब का ये अकीदा नहीं है कि मिनी खुदाओं को बना दिया जाएगा और कुन फयकुन की सलाहियत अल्लाह उनको दे देगा? बताइए। चलो, मेरी बात नहीं समझ आई? आवाज नहीं आ रही है और आवाज नहीं कट आई? गए बिल्कुल। अब आवाज आ रही है? हेलो, हेलो भाई जी, कुछ बोलेंगे तो मेरे साथ रहेंगे तो फिर ये ना, कुछ मैंने सवाल जवाब भी तो करने हैं। हेलो हेलो, यार सब चले गए। अल्लाह पाक तुम्हें हदायत दे, बस इतना है मेरा, इतना कहना, अल्लाह तुम्हें हदायत दे। ये तुम्हें मेरी आवाज आ रही थी, सब कुछ आ रहा था। तुम मुझे धोखा दे सकते हो, अवाम को धोखा दे सकते हो, अल्लाह को तो नहीं दे सकते। अल्लाह सब कुछ जानता है, बस तुम्हें समझाते हैं पागलो, जन्नत में जाओगे। हाँ, जन्नत में जाओगे, समझ जाओ। इजाज साहब दोबारा आए। अस्सलाम वालेकुम जी। या साहब, या साहब, हेलो। बिल्कुल आवाज नहीं आ रही है इस वक्त, वरना ही आपका कैमरा कमेंट शो हो करके रहा है, बताएं कैमरा मेरी से आपकी वॉइस का वीडियो। मसला है क्या? शाहिद साहब, मेरी वॉइस सही आ रही है? जी आपकी वीडियो सही नहीं आ रही है। शाहिद साहब, मेरी वॉइस सही आ रही है? शाहिद साहब, उस्ताद मोहतरम ये बकवास कर रहा है और आपकी आवाज बिल्कुल ठीक आ रही है, आपकी वीडियो ठीक आ रही है, ये बस बगैरत हुआ है। नहीं नहीं, ऐसे नहीं, ये हमारे भाई हैं, इनको समझाना है हमने। नहीं नहीं, बिल्कुल ये इनको समझाना है हमने। इजाज साहब, आवाज आ रही है? हेलो जी आवाज आ रही है आपकी। मेरे भाई, क्या मिर्जा जूनियर के मुंह से आपने कभी नहीं सुना कि तुम लोगों को अल्लाह मिनी खुदा बना देगा, कुन फयकुन की सलाहियत तुम्हें दे देगा? बताइए। उन्होंने कभी ऐसा नहीं कहा कि कुन फयकुन की सलाहियत दे देगा। ऐसा कभी नहीं कहा। ठीक हो गया ना? आप अपना जी कैमरा ऑन करेंगे, सामने तशरीफ लाएंगे, जरा मैं आपकी जियारत भी करना चाहता हूँ। आमने सामने जरा असल बैठेंगे, मजा आएगा। असल में बारिश हो रही है, मैं इस वक्त छत के ऊपर हूँ तो कैमरा मैं ऑन नहीं कर सकता क्योंकि ऊपर से स्क्रीन के ऊपर लग रही है और अच्छा ऊपर अच्छा छत के ऊपर वो भी नहीं है, यहाँ पे लाइट भी नहीं है। अच्छा अच्छा अच्छा। चलिए, आप थोड़ा सा जरा रुकिए, मुझे जरा वीडियो तलाश कर लेने दें। मेरे चैनल के ऊपर ही वो वीडियो अपलोड हुई है, तो मैं जरा वो वीडियो चला के आपको दिखाता हूँ। ठीक है? जी तो बात आपको शायद फिर समझ आनी है। तो वैसे मैं जितना आपको समझाता रहूँगा, आपको समझ नहीं आना। अपना माइक थोड़ी देर के लिए म्यूट कर लें ताकि आपकी वॉइस इधर ना आए। ये मैं अपने चैनल के ऊपर ही लिए चलता हूँ।
یہ یوٹیوب کا چینل، یہ میرے چینل کے اوپر ہی مرزا جونیئر کے یہ کلپ رکھے ہوئے ہیں. یہ چیلنج دیا تھا ہم نے، چیلنج نمبر مناظرے کا چیلنج نمبر 5 ہے. یہ آج بھی ویڈیو موجود ہے. یہ دیکھیے، سنیے. کہ ایک خدا جو ساری قدرتوں کا مالک ہے اور وہ اکیلا اور یکتا ہے، وہ آپ کو یہ آفر دیتا ہے کہ صرف یہ 60 سال کی زندگی مجھے دے دو تو میں ایک منی خدا بنا دوں گا. جو کوالٹیز گاڈ کے پاس ہے، گاڈ کی کوالٹی کیا ہے؟ کن فیکون. جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے وہ ہو جاتی ہے. تو جنت میں جنتی کیا ہوگا؟ جب وہ ارادہ کرے گا وہی چیز کے سامنے آ جائے گی. اچھا، خدا کی کوالٹی اسے موت کبھی نہیں آنی. جنتی کو آئے گی. مسلم شریف میں حدیث ہے جنتیوں کو موت نہیں آئے گی، بوڑھے نہیں ہوں گے، 30 سال کے جوان رہیں گے، بیماری نہیں آئے گی، کوئی مشکل نہیں آئے گی، اور سب سے بڑھ کر اللہ ان سے کبھی ناراض نہیں ہوگا. جنت میں کوئی کام ایسا نہیں ہے جس سے اللہ ناراض ہو جائے. ادھر تو ٹینشن ہی رہتی ہے پتہ نہیں یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے. جنت میں جو کچھ ہے سب کچھ ہی جائز ہے. ادھر رول یہی ہے کہ جو آپ کا دل چاہے وہ آپ کے لیے جائز ہے. جس خدا نے آپ کو اتنی بڑی آفر لگائی ہے کہ 60 سال کی زندگی، وہ 60 سال کی بھی دن رات بھی نکال دے، کے اوقات بھی نیٹ 4-5 سال آپ کو دے کے اربوں سال کی وہ زندگی دے. تو مسلم شریف میں حدیث ہے کہ آخرت اور دنیا کی مثال اس طرح ہے جیسے تم سمندر میں انگلی ڈبو، جو پانی لگے وہ دنیا کی زندگی اور سمندر. جی آواز آئی ہے میرے بھائی؟ جی جی میرے بھائی آپ کو آواز آئی ہے؟ جی جی آواز آ رہی ہے. اب آپ فرمائیں کہ مرزا جونیئر نے یہ بات کہی ہے کہ نہیں کہ منی خدا بنا دیا جائے گا اور تم کو کن فیکون کی صلاحیت دے دی جائے گی؟ ہاں بالکل، یہ تو کہا ہے ویڈیو میں. تو آپ یہ بتا دیں کہ کیا یہ اسلامی عقیدہ ہے؟ اسلام یہ کہتا ہے؟ نہیں، وہ کہنا کچھ اور چاہ رہے ہوں گے، مجھے ایسا لگتا ہے یہ غلط ہے. سب سے چھوڑ دیں ابھی وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے، وہ چھوڑیں. آپ نے دل کے اندر گھس کے تو نہیں دیکھا، فتویٰ ظاہر کے اوپر لگتا ہے، باطن کے اوپر تو نہیں لگتا کیا کہنا چاہ رہے تھے. طلاق انہوں نے آپ اپنی بیوی کو طلاق دیں گے، مفتی یہی کہے گا طلاق ہو گئی ہے. آپ جتنا بھی کہتے ہیں میرے دل کے اندر یہ تھا، دل کے اوپر فتویٰ لگتا ہی نہیں ہے. شریعت کا حکم ظاہر کے اوپر لگتا ہے. اچھا مجھے صرف اتنا بتائیں، پہلے تو اپنی بات بتائیں نا. آپ مرزے کو چھوڑیں، مرزے کو چھوڑیں آپ. مرزے نے کیا کہا ہے مجھے آپ بتائیے کہ کیا یہ آپ اسلامی عقیدہ مانتے ہیں کہ اللہ ایک اور خدا بنا دے گا؟ نہیں، ظاہری الفاظوں کے ساتھ نہیں مانتا. کیا ظاہری الفاظ؟ او بھائی دو ٹوک شریعت کا حکم ہے، آپ مسلمان نہیں ہیں. وہ اللہ سورہ اخلاص کے اندر فرماتا قل هو اللہ احد، وہ ایک ہے. لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. سورہ اخلاص تو پتہ ہی ہے نا، یہ توحید کی سب سے بڑی یہ صورت ہے. میرے بھائی مسلمان ہو کے آپ کو یہ عقیدہ ہی نہیں پتہ؟ ظاہری ظہری والا چکر نہیں چلتا توحید کے معاملے میں. حکم ایک ہی ہے. ادھر کبھی تم نے ظاہر مانا نہیں ہے کہ بھائی قبر کے اوپر جو جائے وہ دوبارہ بیچارہ وہ کھڑے ہو کے دعا پڑھ رہا تھا، تم لوگ اس کو مشرک بنا رہے ہو. ادھر نہیں کبھی تم نے دیکھا کہ اس کے دل کے اندر کیا ہے. تو ادھر مرزے کی باری آگے تو اس کو دل کے اندر گھس کے دیکھ رہے ہیں آپ. ادھر تو انجینئر صاحب کہتا ہے کہ کا مسئلہ ہے میرے بھائی. مجھے بتائیں، صرف اتنا بتائیں کہ کیا آپ کا عقیدہ ہے کہ اللہ ایک اور خدا بنا دے گا؟ نہیں، بالکل نہیں. جو ایسا کہے اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جو ایسا سچ میں بالکل اگر مانے تو وہ بالکل کافر ہے. کافر ہے. شاباش، یہ ایسا دو ٹوک اس کو کہتے ہیں فیصلہ. اچھا مجھے بتایا کون فیکون کی صلاحیت کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ جی فلاں بندے کے پاس بھی کون فیکون کی صلاحیت ہے، اب ہے یا تب ہے بعد میں ہے، تو اس کو کیا سمجھتی ہیں آپ؟ نہیں، یہ غلط ہے. بالکل غلط نہیں، حکم بھی تو لگائے نا. شریعت میں یہی ہے کہ یا تو وہ مسلمان ہے یا کافر ہے، بس دو ہی. حکم تو علماء لگاتے ہیں نا. ہم نے تو لگا دیا ہوا ہے کہ یہ کفر ہے. ہماری مانیں گے آپ؟ ہماری تو مان ہی تو نہیں نہ رہے آپ. تو یہی ہے، ہماری تو مانتے آپ نہیں. کے مقابلے میں بھی آپ کے مقابلے میں بھی تو علماء ہیں نا. وہ ساری دنیا کے علماء نے فتویٰ لگایا ہے. کوئی ایک عالم دین بھی اس کی یہ حمایت نہیں کر رہا. بتائیے
اور انجینئر صاحب یہ عقیدہ وہ ان کی وضاحت ہے کہ میرا یہ عقیدہ نہیں ہے. یہ نہیں آپ بات کہیں اور نہ لے کے جائیں. آپ نے یہ کہا کہ علماء لگائیں گے فتوا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں علماء کی آپ مانتے نہیں آپ لوگ, کیونکہ علماء ان سے پوچھتے, علماء ان سے پوچھے نا. ان علماء کا خدا ہی کوئی اور ہے, بابوں کا خدا کوئی اور. تو تم تو علماء کی مانتے نہیں ہے میرے بھائی. مجھے بتائیے, ان سے پوچھے تھے نا. لاکھوں علماء ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ یہ مشرک ہے, یہ کافر ہے, یہ زندیق ہے, یہ مرزا قادیانی سے بدتر ہے. کیا مانیں گے آپ علماء کی؟ نہیں, ایک تو مسلمان کو تو ایسا نہیں کہنا چاہیے. چلو, تو ابھی تو آپ کہہ رہے تھے علماء لگائیں گے فتوا, جھوٹ بول رہے تھے آپ. میں نے کیا کہا کہ علماء کی آپ نہیں ہیں. علماء فتوا لگائیں گے جب ان کا موقف سنیں گے تو تب نا. بالکل ان سے فون کر کے آپ پوچھیں. فتوا ایک عرصے کا آ چکا ہوا ہے. آپ نے ان سے پھر سے فون کر کے پوچھا ہے؟ فون مارا کاٹ دیتا ہے وہ فون, کئی بار پوچھا ہے. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے میرے بھائی. یہ تو ابھی اس کے چینل کے 2-4 سبسکرائبر تھے, 2-4 سبسکرائبر تھے جب کی میری اس کے ساتھ ڈیبیٹ شروع ہوئی تھی. یہ تو میری آواز سن کے کاٹ دیتا ہے کال. ساری دنیا جانتی ہے. آپ شاید ابھی آئے ہیں نئے نئے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے پرانی کہانیاں, 8-10 سال پرانی کہانیاں آپ کیا ہوئی ہیں. مفتی صاحب یہ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ, اس میں بھی تو ظاہری الفاظوں کو ہم دیکھیں گے تو یہ بندہ تو کافر ہو جاتا ہے. گل نہ ادھر ادھر بدلو, گل جو ہے ادھر ہی رہنے دیں. تو ظاہری الفاظ تو ادھر ہی ہے نا. ڈالتے ہیں اس کے اوپر جو پڑھتا ہے یہ لعنت ڈالتے ہیں, اور اس کے اوپر بھی لعنت ڈلواتے ہیں جس نے یہ کلمے پڑھوائے. سمجھ آئی کہ نہیں؟ اچھا, بس بات ختم ہوگی نا. ختم. ڈرامے نہ کرو, ڈرامے نہیں سر چلنے. آپ تو دفاع کرتے ہو نا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ سری الفاظ کی آپ کئی جگہ پہ دفاع کرتے ہو. خدا منی خدا اس نے کہا ہے, آپ ابھی بھی اس کا دفاع کر رہے ہیں. آپ تو لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ میں بھی آپ تو دفاع کر رہے ہوتے ہو. سری الفاظ ہیں ادھر. ڈالی ہے کب کیا دفاع؟ میں نے تو آپ کافر مانتے, ایسے بندے کو آپ کافر مانتے ہو؟ کافر مانتا ہوں. ابھی کہا تو ہے لعنت ڈالی ہے. مطلب جس نے یہ لکھا ہے یا جس نے پڑھا ہے یا جس نے پڑھوایا ہے, دونوں کافر ہیں. میری جان اپنے کوئی دین ایمان کی فکر کر لیں تم لوگ. مفتی صاحب آپ یہاں پہ سری الفاظوں میں دیکھیں, آپ بھی خود تم لوگوں کی مت ود گئی ہے میرے بھائی. تم نہیں, ابھی تو تم یہ کہہ رہے تھے علماء کی نہیں مانتے. تم علماء کی کب مانتے ہو؟ جاؤ گے مرزا جونیئر کے ساتھ ہی لائن کے اندر. سمجھ آئی کہ نہیں؟ ویسے میں نہیں کرتا, اتنا ٹائم نہیں میرے پاس ہوتا. جائیے بس, حجت تمام ہوئی, بس بات ختم ہوئی. اتنا اب میں یہاں پہ رنڈی رونا یہاں روتا رہوں. اچھا جی, اجاز صاحب آئے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام شاہ جی, اور سنائیں کیا حال ہے آپ کا؟ جی الحمدللہ. شاہ جی یہ جو مرزا جونیئر کے ماننے والے, ان کی عقل نہیں کام کرتی, گھاس چرنے گئی ہے ان کی عقل ہے. وہ کوئی بھی بندہ ہے وہ بولتا ہے خدا تمہیں منی خدا بنا دیتا ہو. بھائی وہ بندہ مسلمان ہی نہیں ہے, بھلے وہ کلمے پڑھے دیسے پڑھے. دیکھیں اجاز صاحب یہ وہ والی قوم ہے کہ جو کہتی ہے ہمیں اپنی باجی کے ساتھ جو بھی ہم کرنا چاہیں کرنے کی اجازت دو, کیوں شریعت ہمیں روکتی ہے, میرا جسم میری مرضی. یہ وہ لوگ ہیں کیا باتیں کرتے ہیں اجاز صاحب. یہ اور دوسری یہ وہ جو مرضی چوپا چاپی شروع کرو, ایک دوسرے کی وہ کھائیں پیئیں مزے لے لے کے, یہ وہ قوم ہے. سمجھ آئی کہ نہیں؟ جب ان کو جس جگہ سے ان کو اجازتیں کوئی دے گا اس کی یہ سپورٹ کریں گے, اس کو کہیں گے بس ٹھیک ہے بلے بلے تو یہ ایک عالم بچا ہے دنیا میں, باقی ساری تو فارغ ہیں. دوسری بات یہ مرزا سینئر نے نہیں یہ سارا کام کیا, بتائیے. وہ تو خود یہ کام کر کے کروا کے اس نے یہ فتوا دیا عملی طور پہ کہ ہاں یہ جائز ہے. یہ جو نا تقریریں کر کے لوگوں کو بتا رہے کہ جائز ہے. یہ ہے اصل میں وہ لوگ. اور دوسری بات یہ بھائی کہہ رہے تھے جی علماء اکرام اس کو پوچھتے نہیں. بھائی علماء اکرام اس کے دروازے کے اوپر جاتے ہیں تو اس کو وہ بر نہیں الو کا پٹھا نکلتا, اس کی اماں مارتی ہے اس کو. کئی بار ایسا ہوا ہے, ویڈیو یوٹیوب پہ پڑی ہوئی ہیں. علماء اکرام جب بھی جاتے ہیں وہ الو کا پٹھا اندر سے باہر نہیں نکلتا, اور اپنے بندوں کو بولتا ہے کہ ان کو جا کے باہر بولو کہ وہ چل محمد علی ادھر نہیں ہے, وہ گیا کہیں. اور بھائی جو سچا ہوتا ہے نا
वो सामने आके मैदान में बोलता है, ना कि मिर्जा जूनियर और मिर्जा सीनियर की तरह अंदर बैठ के वो नहीं भौंकता। और दूसरी बात, कलमा पढ़े, हदीसें पढ़े, कुरान हाथ में लेके मिर्जा कादियानी भी तो यही कुछ करता रहा है। ओ भाई, हम लोगों ने वो मानना है जो कुरान के अंदर लिखा है। हमने ये नहीं देखना कि अगले के हाथ में कुरान भी है, हदीस भी है, और वो जनाब मिर्जे का भी दफा करता जाए साथ साथ। उस लानती का को जो टट्टी में गिर के मरा है, हीरा मंडी के अंदर वो मकान है जिधर वो गिर के मरा था, 3 साल मिर्जा साहब खैर से हीरा मंडी में भी मकान वो रहे हैं रिहायश पजीर। उधर तो फिर 3 लोग ही, माजरत चाहता हूँ शाह जी अगर आपको भी बुरा लगे, हीरा मंडी के अंदर तो 3 लोग ही रह सकते हैं, या दल्ला या कंजर या तीसरा ये वो अभी आप शाह जी बता रहे थे ओरल सेक्स, मुझे तो वो नाम ही इंग्लिश नहीं आती, वो कराने वाला। तो इनमें से मिर्जा साहब कौन थे? वो क्या अंब लेने गए थे? मेरे जैसे या किसी आम बंदे को, इज्जतदार को, कोई बोले हीरा मंडी के अंदर सोने का मकान है, उसके अंदर तुम्हें रिहायश पजीर रहता हूँ, रिहायश देता हूँ, कसम खुदा की हम बाहर खेतों के अंदर झोंपड़ी लगा के रहना गवारा कर लेंगे बजाय उस हीरा मंडी में रहने के। लेकिन इन लोगों को शायद शर्म नहीं आती, फिर भी उसी का दफा कर रहा है। बड़ी मर्जियों की तरह ये भी बोल रहा है जी इधर उधर की, कभी वो चिश्ती, ओ भाई जो चिश्ती ने भी बुलवाया ना अगर, तो हम तो उसको भी गलत कहते हैं, हम उसको सीधा तो नहीं कहते। यहाँ पे इजाज साहब जरा रुकिएगा, ये वीडियो एक वीडियो मैं जरा यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ, आप जरा ये वीडियो पहले देख लीजिएगा। ये बंदा कितना शरीर है, कितना शरीर है। ना ही तो हमारे किसी बाबे ने ये कलमे पढ़वाए, ना ही किसी ने पढ़वाए, ये शैतानी करके ना, शैतान का काम शैतानी करना है, और क्या है। अच्छा जी, वो एक हश्त बहिश्त के अंदर एक इबारत लिखी हुई थी, हुआ ये कि हश्त बहिश्त वो जिस मकतबे ने छापी ना, उन्होंने उस सफ़े के अंदर से वो इबारत ख़त्म कर दी, ठीक है। तो उलमाए कराम ने, बाद उलमाए कराम ने फरमाया उनको कि भाई ये ना बीच में से इसको निकाल दें, क्योंकि ये इजाफा किया गया कुछ, क्योंकि बुजुर्गों की किताबों के अंदर इल्हाकात हैं, कई चीज़ों को इल्हाक किया गया है, मिक्स किया गया, ये कई किताबों के अंदर हुआ है ये ऐसे। हाँ जी, तो ये उलमा ने फतवा दिया, उलमा ने कहा कि यार ये इल्हाकी इबारत है, इसको निकाल दें आप। अच्छा, नई एडिशन के अंदर वो निकाल दी गई। अब ये शैतान है, शैतान ने शैतानी से बाज नहीं आता। जब किताब से वो इबारत भी निकाल दी गई तो लेकिन लोगों को ये कहता है नहीं मेरे को हजे भी पई ये, मेरे को हजे भी पई ये, तो तुम लोगों ना उसकी फोटो कापियां ले लो, हैं, क्या करो, फोटो कापियां ले लो, तो जाके सोशल मीडिया पे जाके ना शरारतें करो। ये देख, ये जरा वीडियो जरा देखिएगा, ये वीडियो जरा देख। शैतान का काम ही शैतानी करना है, शैतान शैतानी ना करे तो उसको फिर शैतान कौन कहेगा। ये वीडियो जरा सुनिए। बरेलवियों की किताब हश्र बहिश्त में चिश्ती रसूलुल्लाह नाम मेरा लिखा है। मैंने एक बरेलवी को कहा तो उसने कहा कि मुझे रेफरेंस चाहिए, मैंने बाजार से बुक ली, लेकिन उसमें पूरा छानबीन की, लेकिन चिश्ती रसूलुल्लाह नहीं मिला। वो अब निकाल दिया ना जिसमें मेरी वीडियो रिकॉर्ड हुई है ना, बरेलवियों को मुबारक। बाकी ये है कि हमने वो पुरानी संभाल के रखी हुई है सर, पुरानी हमने संभाल के रखी है, हूं नवी भावें आ भी गई है तो कोई मसला नहीं, असी शरारत करके रखती है। शरारती का काम क्या है, यही काम, शरारत करना बस। ये किसका सवाल है? चिश्ती रसूलुल्लाह वाला उनको नहीं मिला वाला, वो यहाँ पड़ी हुई है, एंड पे किसी को तस्वीर लेनी है तो ले ले। हाँ, एंड पे पड़ी है, जिसको तस्वीर लेनी है ले ले, तो जाके तस्वीर ले रहा है कि ना मेरे को जाके की शरारत करो, सोशल मीडिया पे जाओ। इजाज़ साहब सुन लिया आपने? इजाज़ साहब जी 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 शाह जी, बकवास इसकी सुन रहा था मैं। मतलब एक बंदा, उलमाए कराम ने ये जनाब हुक्म फरमाया उस मकतबे वाले को कि भाई ये इल्हाकी इबारत है, इल्हाक शुदा है, इसको निकाल दे। मकतबे वाले की मेहरबानी, उसने वो निकाल दी नए एडिशन के अंदर। ये बंदा कह रहा है कि नहीं,
शरारत मैंने करके रखनी है, मुसलमानों को आपस में मैंने लड़ा के रखना है, और इधर से मैंने कादियानी मरज़ई अकीदे को फरोग देते जाना है। अब ये देखिए आज की नशिस्त में वो जो बात हुई है इसके साथ, वो कहता है नहीं मिर्ज़ा जूनियर की किसी अकीदे के ऊपर तुमने बात नहीं करनी, हाँ तुम ये चिश्ती रसूलुल्लाह के ऊपर जरा बात करो। ये है, ये मिशन है इन लोगों का। अंदर खाने अपना काम करते चले जाओ, उधर तुमको वो एक मुशरकाना अकीदा दे रहा है मिनी खुदा का, कुन फयकुन का, तुम्हें वो समझ ही नहीं है, तुम्हें अक्ल ही मत बच गई है तुम्हारी। ये है सब। इजाज़त साहब कोई और बात करेंगे क्योंकि कलर काफी है। नहीं शाह साहब मैंने जाना है जरा साइन करने नीचे, मात्र चाहता हूँ। जज़ाक। अगले दोस्त आए हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। शहजाद साहब अस्सलाम वालेकुम जी, बोलिए। हेलो जनाब, बोलेंगे यार, इतना टाइम तो नहीं है मेरे पास के। इल्मी मुस्लिम साहब आए हैं, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मैं आपसे एक सवाल करना चाहती हूँ कि आप अली भाई के पीछे इस तरह हाथ धो के क्यों पड़े हुए हैं? जी बहन जी, कौन से हाथ धो के पड़े हैं जी? अली भाई एक इंसानियत को सीधा रास्ता दिखा रहे हैं और आप इस तरह बात करते हैं उनके बारे में। बहन जी, इंसानियत सीधा रास्ता दिखा रहे हैं इंसानियत को। ये आप इधर रुकेंगी जरा थोड़ी देर? जी मैं रुकूंगी। ये इंसानियत का रास्ता जरा देखिएगा, अब जाइएगा नहीं, मेहरबानी। वो है ऑरल सेक्स का इशू, जिसकी मुख्तलिफ शक्लें जो है वो माशरे के अंदर राइज हैं, कुछ सही है कुछ गलत है। इसमें बुनियादी उसूल आप समझ लीजिए, और वो है सूरतुल बकरा की आयत नंबर 187। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उहिल्ल लकुम लैलतस सियामिर रफतु इला निसाइकुम। हलाल कर दिया है अल्लाह ने रमजान की रातों में भी तुम्हारा अपनी बीवियों के साथ इज़्दवाजी ताल्लुक कायम करना। हुन्ना लिबासुल लकुम, तुम्हारी बीवियां तुम्हारा लिबास है, व अंतुम लिबासुल लहुन, और तुम अपनी बीवियों का लिबास। अब ये लिबास मैंने जो पहना हुआ है, इस लिबास और मेरे जिस्म का कोई पर्दा नहीं है। मियाँ बीवी का आपस में कोई पर्दा नहीं है, क्योंकि एक दूसरे का लिबास है, एक दूसरे की इफ़्फ़त और इस्मत की हिफाजत का जरिया भी है, एक वो माना भी है, और दूसरा इस हवाले से प्रैक्टिकली भी वो लिबास है कि मियाँ बीवी का आपस में किसी भी चीज का कोई पर्दा नहीं है। किसी हदीस के अंदर कोई इस तरह की चीज रिपोर्ट नहीं हुई। इस हवाले से एक मरदूद और मुनक़ते रवायत पेश की जाती है, और उस ताबी का समा जो है वो सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से साबित ही नहीं है। सुनन इब्न माजा में हदीस है 1922, मिशकात में 3123 है, लेकिन मरदूद रवायत है, मुनक़ते है, कि अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बयान है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शर्मगाह कभी नहीं देखी। लेकिन ये रवायत ही ज़ईफ़ है, जिसकी बुनियाद के ऊपर लोगों ने औरत सेक्स के हवाले से अजीब व गरीब फतवे दिए और कहा कि जी मियाँ बीवी एक दूसरे की शर्मगाह को नहीं देख सकते, यानी वो कहते देख नहीं। ओए जी बहन जी मौजूद हैं कि चली गई हैं आप? मैं इधर ही हूँ। ये कितना लानती इंसान है, ये किस तरह की बातें खुल खुल के आवाम के सामने बयान कर रहा है। तो बस अब ठीक है, अब समझ आ गई आप? जी मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं काफी दिन से इसको सुन रही थी, लेकिन कुछ बातें थी जो मुझे अच्छी लगी। आप मुझे बताएं, लेकिन मुझे मेरी बहन यही मसले हैं कि मिर्जा कादियानी ने भी यही काम किया था। मेरी बहन वो कुरान हदीस को पेश करता था, कुरान हदीस की आड़ के अंदर उसने ये काम किए, ये वाली काम। अब ये देखिए, मुझे बताइए जी, हदीस ज़ईफ़ है जी, मरदूद है जी, आप मुझे बताइए, आप मेरी माँ लगती हैं, मेरी बहन लगती हैं, बेटी तो नहीं मैं आपको कह सकता कि मेरी आप बड़े दर्जे पर है। मेरी माँ भी अगर होती तो मैं उसको इसी तरीके से समझाता, अगर उनके ज़हन में कोई इस तरह का फतूर होता कि अस्तगफिरुल्लाह, क्या वो माज़अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सामने मतलब अपनी ज़ौजा को माज़अल्लाह
اور सोच भी नहीं सकते, हम सोच भी नहीं सकते। कहते मरदूद है वो, मतलब ये कि क्या कहना क्या चाहते हो मियाँ, यही तो एथियस्ट कहते हैं, धैर्य भी यही कहते हैं। जब बस वो यही काम करते रहे, एक दूसरे की शर्मगाहों को देखते रहे कि तू मेरी वेख मैं तेरी वेखा। तो ओरल सेक्स ये होता है एक दूसरे की शर्मगाह को चाटना, चूसना, ये कुत्तों का काम होता है, कुत्तों का काम। वो कहते जायज है, जायज है भाइयों, जायज है, कुरान भी इसमें कोई मना नहीं किया। जब भाइयों बताइए ये कौम को किस जानब लेके जा रहे उल्लू के पट्टे। जी बहन जी, मेरी बात सुने शाह साहब, मुफ्ती शाह साहब। दो जहां के ताजवर महबूब रब अकबर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी जिस तरीके से रहनुमाई फरमाई, ये बंदा तो उस तरीके से हमें दूर करता जा रहा है। और मुझे जहां तक मेरा अंदाजा है, उस तरीके से हटाकर ये तो जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी है उसके नजरियात को फरोग दे रहा है। जज़ाक, बस यही है, ये आपका पैगाम बड़ी दूर तक जाना है। मेरी बहन बहुत शुक्रिया, जज़ाक। अस्सलाम वालेकुम। मुझे 2 मिनट दीजिए, मैं इस पर लानत डालना चाहती हूँ और आपके सुनने देखने वालों को बताना चाहती हूँ कि फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन के काइंडली इस जैसे फितने से दूर रहें और इस पर लानत डालकर अल्लाह और उसके रसूल को माने और उनकी तालीमात को माने। बस जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बस इतने काम था, इतने काम है। बहन मेरी समझ गई है, बस इस एक बहन की वजह से हजारों बहनें समझेंगी, इंशाल्लाह हजारों भाई समझेंगे। यही है बस, कोई लड़ाई झगड़ा ही नहीं, सिर्फ ईमान को बचा रहे हैं कि अल्लाह के बंदो उलमा से जाके सीखो ना कुरान। मैंने अभी बताया है कि सीखो जाके यार। अल्लामा सईदी ने ये 12-14 जिल्दों के अंदर ये बयानुल कुरान लिखी है, पढ़ो ना यार, किसने रोका है? उलमा को पढ़ो। हदीस सुननी है, ये नेमतुल बारी, इनकी शरह पढ़ो, तुम्हें पता चले इल्म क्या चीज है। अगले कॉलर आते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस्ताद साहब नवीद अल्ताफ अत्तारी हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। नवीद भाई कॉलर काफी है नीचे, मुख्तसर सवाल। बिल्कुल उस्ताद साहब, असल में सवाल क्या था, 1-2 पॉइंट्स थे जो मैं माशाल्लाह स्ट्रीम में शामिल था, उनके ऊपर थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। तमहीद बांधने के बजाय डायरेक्ट मुद्दा पे आता हूँ इस शेर के साथ कि हसन जमी व क़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिही, कि आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम ही खसाइल सबसे उम्दा हैं। ये वो करीम आका है मेरी जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनको देख के लोगों ने अखलाकियात सीखे। ये 2 टके के कुत्ते मुबाशरत के हवाले से जो बात कर रहे हैं, मेरे आका की जो पर्सनालिटी है उस पर कभी ये सूट ही नहीं करता है, क्योंकि जिनको देख के मतलब उस जमाने के जो जहालत में डूबे हुए लोग थे उन्होंने अपनी इस्लाह की। क्या वो इस तरह की तालीम और तरबियत दे सकते हैं जैसे अभी आपने वीडियो में इसकी जो बकवास सुनवाई थी ओरल सेक्स के हवाले से? तो इस पर कभी तसव्वुर भी नहीं हो सकता कि हम तो क्या गैर मजहब जो हिंदू है, ईसाई है, क्रिश्चियन है, उन्होंने अपनी किताबों में जब मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खसाइल लिखना शुरू किए तो वो शशदर रह गए। अभी आपने सुना होगा ग्रीट बिल्डर था, ये जो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुस्ताख है जो अक्सर खाके बनवाता है, उसके साथ का एक है बंदा जौरम करके उसका नाम है, आगे मैं नाम भूल गया उसका। उसने मेरे आका के बुग़्ज़ में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कुछ नकाइस देखने के लिए रिसर्च शुरू की, लेकिन जब उस्ताद साहब उसने मुकम्मल की अपनी तालीम तो आज खुद मुसलमान हो गया और वो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत से मुतासिर होकर आज खुद इस्लाम का काम कर रहा है। दूसरी बात ये कराची वाले जो ये साहब आए थे, इन्होंने मिर्जा का जो डिफेंस करने की कोशिश की थी कि ये थे, तो इन्होंने अपनी एक बात की थी कि ये सबकत लिसान हुई थी मिर्जा जूनियर से। तो मैं इनसे ये पूछना चाहूंगा कि जिस अव्वल तो मेरे उस्ताद ने कह दिया कि चिश्ती रसूल अल्लाह गलत है, लेकिन तुम्हारी बात से मैं तमीद पाता हूँ कि क्या तुमने ये कलमा लिखने वाले के दिल में झांक के देखा था कि वो रसूल किस सेंस में कह रहा है? रसूल तो एक मैसेंजर को भी कहा जाता है। नबी साहब 800-900 साल पुरानी किताब एक लिखी गई है। बेशक उस्ताद साहब मुत्तफिक हूँ आपसे, बिल्कुल। किताब तो वो 800-900 साल में किसी को ये इबारत नजर ही नहीं है, किसी एक आलिम दीन की नजर ही नहीं पड़ी उसके ऊपर, और किसी ने गिरफ्त ही नहीं की। तो हमें बिल्कुल दुरुस्त फरमाया गिरफ्त की है। चलो जिसको तुम मुजद्दिद अपना मानते हो, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी को, उसकी किसी की किताब के अंदर दिखा दो। हाँ जी, उसकी किसी किताब में दिखा दो कि उसने भाई 100% सही फरमाया। ऊपर कोई गिरफ्त की हो। उस्ताद कयामत तक ये नहीं ला सकेंगे उस्ताद साहब इस चीज़ को, ये कयामत तक नहीं ला सकेंगे, ये सिर्फ इनकी एक शोभदा बाजियाँ हैं। और आप अक्सर ये फरमाते रहते हैं कि हमारी बका इसी में ये है कि सवाद आज़म के साथ उलमा के दामन से हम चुपट जाएं,
چپٹ جائیں, جس طریقے سے چھوٹے یہ جانوروں کے بچے ہوتے ہیں نا اپنی ماں کے ساتھ چپٹے ہوتے ہیں, لپٹے رہتے ہیں, خدا کی قسم ہمیں تبھی نجات ملے گی, ورنہ یہ لوگ ہمیں کھا جائیں گے. بس اتنا ہی عرض کرنا چاہوں گا استاد صاحب, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, وقت کی قلت ہے, اللہ آپ کو سلامت رکھے, آپ کا سایہ ہمارے سر پہ سلامت رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلے کالر آئے ہیں جی اسد علی صاحب. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام سر, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ جناب. جی سر, کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ اللہ کا فضل ہے. اسد بھائی کالر کافی ہیں, سوال کیجیے, یہ سوال جو آپ کی نشست. جی جی, میں یہ صرف کہتا ہوں کہ آپ انجینئر محمد صاحب مرزا کی جو کلپس ہیں وہ کاٹ کے کیوں دکھاتے ہیں لوگوں کو؟ آپ یعنی کہ پورا کلپ ریفرنسز کے ساتھ کیوں نہیں آپ دکھاتے؟ کچھ آپ نے یعنی کہ اس طرح کے کلپس میں نے دیکھے ہیں, یہ 30 سیکنڈ کا کاٹ کے یہ دیکھیں, یہ بات یہی سوال ہے بس, میں جواب دیتا ہوں نا, یہی سوال. جی جی, اور کوئی سوال ہے تو جی جی, نہیں یہی سوال ہے. کوئی بات. وہ پوری ویڈیو آپ دیکھا کریں نا, اپنے چینلوں کے اوپر دکھایا کریں. اتنا کام تو نہیں, 3 گھنٹے تے اسی بکواس اپنے چینل تے اپلوڈ کریے, اس تو بعد وہ سٹرائک بھیج دے. چنگے تسی سانو آرے لایا ہے, کلپ کاٹ کے کیوں لگا. اچھا جی, اسد صاحب, اسد بھائی آئے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شاہ صاحب کیا حال چال ہیں؟ الحمدللہ. گجر وینے پیا کہندے الو دے پٹھے ہوندے نے. شاہ جی بس انہاں دا کام ہی ہوئی ہے, عوام نو انہاں نے پاگل بنانا وے. جیڑی اصل گل ہے وہ تو سائڈ تے کر دینا تے اپنی تسی دسو, اے ویکھو بابے نے کی لکھیا ہے, اے کی لکھیا ہے. اپنا بابے دی تسی گل دسو نا, انہیں کی کیتا ہے. مطلب یہ ہے کہ یار ہمیں سیدھے طریقے سے بتاؤ, اورل سیکس کا طریقہ تو بتاؤ نا یار. انہیں جڑا جائز کیتا ہے وہ تے سانو پہلے آ کے سمجھاؤ نا. تسی اگلی گل بعد ویکھاں گے کہ کنج چٹا چٹی انہیں کنج سکھائی, وہ بھی تے نال تانوں دسیا ہوئے گا سونا کہ وہ نہیں سو دسیا کہ صرف جائز ہی کرنا سی انہیں. تے نالے یہ بھی دسو کہ بھائی پھر اے سوال ہے, انہیں کوئی آئے گا نا تے وہ میں کرنا. انہاں کول انج دے سوال ہے, انہاں نو علمی کتابی انج دے علمی کتابی نہ بات ہے. گندیاں سیکسی پورن دیاں گلاں نہ کرو, اے علمی کتابی بندہ ہے, علمی کتابی ہے. انج دی پھر اسی انج دی کران گے تھوڑا, اگر علمیت تے کتابیت ایسے چیز دا نام تساں رکھ جڑے ہے تے او پھر تھاڈے نال انج دی کرو. جی شاہ جی بالکل اس طرح ہی گل ہے. علمی کتابی وہ بڑے مرزائیوں کی طرح, ان سے بھی کیا علمی کتابی باتیں کرنی ہیں. ان سے بھی مطلب اس طرح کی یہ چاہتے یہی ہیں کہ ہمارے ساتھ اس طرح کی باتیں کی جائیں, تو جو ہمارا مطلب موٹیو ہے اس کو ہم نے پروموٹ کرنا ہے. انہوں بس اگے اسی پہچانا پیغام نو, اورل سیکس ہو گیا تے منی خدا ہو گیا تے او جس طرح قادیانی ہے جیسا تو تیرا لگا. جی السلام علیکم. وہ آواز تو آ رہی ہوگی. اسد اس کے ساتھ کوئی بات کر. جی شاہ جی. ہیلو, میری آواز آ رہی ہے؟ جی جناب آ رہی ہے, بالکل اچھی خاصی آ رہی ہے. جی جناب, آپ یہ بتائیں, مفتی صاحب بڑا وہ لڑ رہے ہیں منی خدا کے ایشو پہ. یہ بتائیں, یہ عقیدہ فروعی عقیدہ یا بنیادی عقیدہ؟ جی یہ تو بھی مرزا صاحب کو پتا ہوگا. مرزا صاحب نے یہ نہیں بتایا کہ کون سا عقیدہ تھا یہ. جی ہمیں تو بالکل صحیح طرح معلوم ہے. آپ لوگوں نے اتنا شور مچایا ہوا ہے, تو آپ لوگوں کو نہیں پتا ہے؟ آپ لوگ اتنا نہیں پتا کہ کون سے عقیدے پہ بات کی جا سکتی ہے, کون سے پہ نہیں کی جا سکتی؟ شہزادہ صاحب جب آپ نے بات کی ہے تو مرزا صاحب کی آپ ادھر کریں تو بتائیں نا, ہم بھی کھل کے بتائیں نا, پھر ہمیں بھی سمجھ آئے. ایک منٹ یار فہد صاحب, بس یہ ایک چھوٹا سا میرا عاجزانہ معصومانہ سوال ہے آپ سے. بقایا آپ کی مرضی ہے بھائی, اب آپ کی چیز ہے, میں آپ سے چھین تو نہیں سکتا نا. تے اے ذرا ایک ہی بندہ ایک ہی جانا ہے, ایک ہی دفعہ دینی ہو, بار بار دے جاؤں یار. ارے ایک ہی بندہ ایک ہی جانا ہے, ایک ہی دفعہ دینی ہو, بار بار دے جاؤں یار. ارے ایک ہی بندہ ایک ہی جانا ہے, ایک ہی دفعہ دینی ہو, بار بار دے جاؤں یار. بس ہوں اینا دسو سانو دینی کدن جے. گجر سامنے تھا بیٹھ. اچھا, کامیڈی کے لیے بعد میں رکھ لیں گے. یہ آپ نے جو آپ کی انسسٹ آ رہی ہے, آپ بیچارے معصوم مسلمانوں کو گمراہ کرتے ہیں,
ठीक है, को आप मेन मसला बना के अगले पे कुफर के फतवे लगाते हैं। जब आपसे कहते हैं जी आप मुफ्ती हैं, आप ऑथेंटिक हैं, ठीक है, आप फतवा लिख जाते हैं। भाई ऐसे तो जी ना किया देखें, आपने मतलब बात कर दी देने दिलाने की, तो आपके मिर्जा साहब तो कहते हैं कि ओरल सेक्स जायज है, तो फिर यही तो बातें करनी ना हमने। क्या ख्याल है, तो यार बताएं फिर कब देनी है, मैं तो तैयार हूं। वो सेक्स जायज कहते हैं, ठीक है, आप नशे करते हैं, औरत सेक्स हराम है, बात कर। ये फ्रोई मसले पे क्यों बहस करते हैं? ए बड़े मिर्जे आ राजे कादियानी मरज़ई मुरब्बी फहद इसीलिए सवाल तो बात है ना, बड़े ध्यान वो क्वेश्चन नहीं जवाब अपनी मर्जी है, लेकिन तो बात होते ना। जी शहजादा साहब ऐसे ते फिर सोने ते सुहागा हो गया, दसो ना जनाब, फिर वो अपना जूलियत वगैरह करवाई तुसी अज? जनाब सिंपल सवाल पूछा है, ठीक है, आप उसका जवाब देंगे कि मिनी खुदा बे आपको इतिहास क्या है, ये आपका बना है या फ्रोही मसला है? यार जूलियत की है तूने कि नहीं, जानिया नहीं? अल्लाह यार, अब मैं इंशाल्लाह ताला वो तो नहीं बनता जी वो किधर जा रहे हैं आप शहजादा साहब, किधर जा रहे हैं आप? जो कुल इस्लाम बन गया था। पहले आप लोग मिर्जा मुहतर शवाल की सुन्नत नहीं पूरी की आपने। वो रुक तो जाए ना शहजादा साहब, किधर जा रहे हैं भैया आप? तो प्रचार करें ना मिर्जा साहब की तलीम का को थोड़ा सा, क्योंकि वो तो कहते हैं कि सिफाते महमूद है आप लोगों की, तो बताएं ना फिर आवाम को कि आप कितनी मानते हैं मिर्जा साहब की। बताएं, रजूलियत करवाइए आज आपने कि नहीं? जनाब मैं जो हूँ वो नहीं हूँ, मुफ्ती साहब से लिखवा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो आईडी है शहजादा नाम की, क्या मैं इनसे बात कर सकता हूँ? क्या आप मुझे ये बता सकते हैं कि आप कौन हैं? मैं चूंकि नया हूँ और आपकी आवाज़ सुनी है मैंने, बड़ी अच्छी आवाज़ लग रही है आपकी और बड़े मुदब्बिराना तरीके से बात कर रहे हैं। उम्मीद है कि आप कुछ पढ़ी लिखी बात करेंगे। क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि आप मिर्जा गुलाम कादियानी को क्या मानते हैं? जी, मिर्जा गुलाम कादी मुकाबले के मेरा वही कीदा जो मुफ्त साहब का, ठीक है। अब वो जिस चीज़ बेच कहेंगे उसमें कर चुका हूँ 10 10,000 दफ़ा करने को तैयार हूँ। तस्दीक करने में ईमान की कोई मुज़ाहिदा नहीं। अच्छा, मुझे ना कुछ आपकी आवाज़ डबल आ रही है, माज़रत के साथ आपकी कुछ आवाज़ डबल आ रही है। जी बोलिए। मैंने कहा जी मेरा कीदा वही है मिर्जा कादियानी के बारे में जो मुफ्ती मुबशर, ठीक है। तो मेरा ख्याल है इससे बेहतर जामिया तारीफ कोई नहीं हो सकती अपने की। अच्छा शहजादा साहब, शायद आप कुछ ऐसा कहना चाह रहे हैं, आवाज़ रिपीट हो रही है, प्लीज ईयरफोन लगा लें तो बेहतर है। पहले आवाज़ रिपीट। हाँ जी, आप कोई बात नहीं, स्ट्रीम खत्म होने के बाद सुन लीजिएगा, आपको खुद पता लग जाएगा कि आवाज़ कैसी आ रही है। बहरहाल बात करने का मकसद ये है कि अगर तो आप मिर्जा कादियानी को कुछ मतलब कि मुजद्दिद वगैरह मानते हैं, तो मुझे कुछ सवालात हैं। मैं बड़ा एक तालिब इल्म सा बंदा हूँ और समझें कि आप इस वक्त 12 या 14 साल के लड़के से बात कर रहे हैं और मैं कुछ जानना चाहता हूँ आपसे, अगर आप मुझे इजाजत दें तो। जी, मैं उनको मुजद्दिद नहीं मानता। आप उनको फिर क्या मानते हैं? मुझे अपना अकीदा बताइए, किसी और का अकीदा न बताइए। अच्छा जी, मैं उनको ज़िंदीक मानता हूँ, काफिर मानता हूँ, मुर्तद मानता हूँ। आप मिर्जा गुलाम अहमद जो कादियान इंडिया में मुख्तलिफ किताबों के मुसन्निफ भी हैं, उनको आप जिंदीक मानते हैं? जी बिल्कुल मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी पे मैं लानत डालता हूँ, मैं उसको जिंदीक मानता हूँ। अच्छा, तो आप मिर्जा गुलाम अहमद जिल्मी को क्या मानते हैं? जी बिल्कुल, मैं उनको फॉलोअर। ओके, बस यहीं पर रुक जाए। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को आप क्या मानते हैं? आखिरुल ज़मा, आखिरी नबी,
नबूवत। ठीक है, तो जो बंदा खुले आम नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करे और उसको देखते हुए जानते बुझते हुए आप उस बंदे को फॉलो करें, तो आप आके यहाँ पे कहें कि मैं मिर्ज़ा जुल्म का फॉलोअर हूँ, आपकी अकल घास चरने गई हुई है या आपकी आंखों में पर्दा पड़ा हुआ है या आप लोगों को समझ नहीं आ रही इस बात की कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में गलत अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है, बाकायदा उसकी वीडियो मौजूद है, आपकी अकल से क्या हो गया है, मुझे ये बताइए। सर मत रखिएगा कि शायद आप सुनने की हिम्मत नहीं रखी, शायद 2 मिनट बाद म्यूट होने वाला है, लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ जी अगर कुछ आपके मिर्जा साहब पे है रिलीज शक्ति, ठीक है ना शक्ति वो जैसे आप याद है ना भाई आपको आवाज डबल आ रही है, ये सिर्फ मुझे आवाज डबल आ रही है। मेरा झंडा आपको पूरा मौका दिया जाएगा, आपको एक सेकंड रुक जाए। काशी भाई इन्होंने माइक ने म्यूट किया हुआ, तो वॉइस इनकी जो है ना वो वाकई डबल आ रही है। अब ठीक है, अब एक मिनट शहजाद साहब, आप ना एक काम तो ये करिए कि आप हैंड फ्री लगाएं, और दूसरा अगर तो आपने यूट्यूब की वीडियो ओपन की हुई है तो उसको बंद कर दें, आप स्ट्रीम यार्ड पे रहें और वो भी हैंड फ्री लगा के, तो फिर ये वॉइस डबल नहीं होगी, आपकी वॉइस कुछ समझ ही नहीं आ रही। या आप बाद में वीडियो लाजमी देखिएगा, आपको पता चले कि क्या आपकी वॉइस के साथ क्या सलूक हुआ है। तो आप साहिबान बैठ के बात कीजिए, मैं वो पीछे पर्दा बैठा हूँ। ठीक है जी शहजादा साहब, अब चेक कीजिए। अब मेरी बारी है क्या? पता नहीं क्यों कट रही है, मुझे समझ नहीं आ रही। बहरहाल चले आप बात करें, जितनी मैं समझने की कोशिश करता हूँ, आप बात करेंगे। देखें जी, मैंने इतना साफ लफ्जों में कह दिया जैसे वलीउल्लाह की बातें होती हैं जो वो शतीहा जाते हैं। जैसे एक वलीउल्लाह बाबू बागे दहल कहा कि मेरा झंडा मामलों के झंडे से ऊंचा होगा बरोज़े क़यामत। ठीक है, तो जी वो शतियात हैं। ठीक है, तो हम भी मिर्जा साहब की कोई ऐसी बात जबरदस्ती पकड़ के साखी बनाते हैं। ठीक है, 295C होने के बावजूद तो है नहीं, तो चले, लेकिन आपको बेनिफिट ऑफ डाउट देता हूँ कि सारे बेकार लोग हैं, ईमान के 3 दर्जे में फैसी लगती है लेकिन लगवा नहीं सकते। अच्छा, आपको किसी आपकी बात ऐसे पूरी आप इल्जाम लगा रहे हैं। मेरी बात सुने, मैं आपके वालिद को या आपकी वालिदा को गाली देता हूँ, मैं देखता हूँ कैसे आराम से बैठते हैं आप। आपको मैं माँ बहन की गाली देता हूँ, मैं देखता हूँ कैसे आप आराम से बैठते हैं। और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उसने ऐसी बात की, अब आप उसको पर्दे ऊपर डाली जा रहे हैं कि नहीं वो ऐसे कहिए और शिकायत किया और शर्म आनी चाहिए यार, आपको डूब मरना चाहिए आपको। मैं कह रहा हूँ, मैं आपके वालिदैन को गाली देता हूँ, मैं देखता हूँ आप कैसे आराम से बैठते हैं, आप हलाल के हुए तो। और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सोचे भी कोई ऐसी गलत बात, उसकी जबान न खींच लेंगे हम। उल्टा आगे उसके ऊपर पर्दे डाल रहे हो, और तुम्हें शर्म आनी चाहिए। उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं। 2 मिनट चुप कर शहजादे, चुप कर, जो पहले बात सुनो काशिफ भाई। और तुम कह रहे हो कि मैं कादियानी नहीं हूं, मैं ज़िंदीक, उसको ज़िंदीक समझता हूं, झूठा समझता हूं। तुम्हारा स्टाइल ही कादियानियों की तरह है। ये 3 मेरे 2 साथी और बैठे, क्योंकि अमीर असद भाई, इसका स्टाइल है कादियानियों वाला कि नहीं यार? ओ भाई काशिफ जी बिल्कुल काशिफ भाई, ऐसे ही है जैसे उनसे बात होती है तो वो आगे से वो देखो जी, ये तुम्हारे बाबे ने ये कह दिया जी, ये हो गया, तो तावीलें दे रहा है, आगे से तावीलें दे रहा है। एक मिनट काशिफ असद, एक मिनट जी, ये बंदा पक्का ते सच्चा ते जनाब जो भी कह रहे हैं, ये कादियानी है, मरज़ई है, मुरब्बी है, और इसकी छितर परेड हमने वो की हुई है। हमारा तकरीबन 6 साल पुराना एक ग्रुप था, ऑडियो कादियानी मुकालमा व्हाट्सएप के ऊपर। तो उस ऑडियो कादियानी मुकालमे के जो पुराने हमारे यार बेली हैं, वो सारे इस बंदे से बड़े अच्छे तरीके से वाकिफ हैं। अब इस दौरान के अंदर ये गायब हो गया था, अब ये दोबारा मार्केट में
एक दफ़ा दोबारा लॉन्च हुआ है। तो अब ये बंदा असल में एथीइस्ट है, एथीइस्ट हो चुका है। कादियानियों की बहुत बड़ी अक्सरियत एथीइस्ट हो रही है, दैरिया हो रही है, वो किसी दीन मजहब के कायल नहीं है। अब जब एथीइस्ट की बात करते हैं तो एथीइस्ट जो हैं वो तो जब किसी चीज को मानते नहीं है, और कादियानियत इनको इतना जनाब मजहब से मजहब बेजार कर देती है, तो ये लोग फिर किसी चीज को कोई अहमियत नहीं देते। अब ये क्या कर रहा है, ये रहा है कि मिर्जा कादियानी पे लानत डाल रहा है और मिर्जा जूनियर जेलमी की हमायत का ऐलान कर रहा है। असल कहानी क्या है कि ना ये मिर्जा कादियानी को मानता है तो ना ये इस मिर्जा जूनियर को मानता है। बीच में सिर्फ इस्लाम को जनाब लड़वाने की, मुसलमानों को लड़वाने की और जनाब शकूक व शुबहात पैदा करने की ये खेल रचा रहा है। अब कहानी समझे कुछ काशिफ? जी जी उस्ताद मोहतरम, इसके बोलने के स्टाइल से ही पता लग गया। ऊपर से तावील क्या दे रहा है कि वो उसको शक, और ऐसे शक की बुनियाद पे, शक पे भी जो है ना वो मुझे इतराज है उसके ऊपर कि उसने बात उसकी जबान से निकली क्यों, अल्लाह माफी मांगे, उसने हमारे दिल दुखाए हैं हमारे नबी के बारे में बात करके। इसने तो फिर वो मुसलमान कज़ाब की तरह बात की है, या वो जो औरत थी जो भाग गई थी फिर बाद में बाहर, उसकी तरह बात की है। इसको भी पकड़ के अंदर करना चाहिए। मैं तो कहता हूं पाकिस्तान के जो इदारे हैं कानून नाफिज करने वाले, उनको आंखें खोल के होश के नाखून लेने चाहिए। ड्रामेबाजी करने आ गया तुम कह रहे जी मिर्जा ज़िंदीक है, इसका मतलब है कि तुमने कम से कम ये तो सीख लिया कि मिर्जा झूठ बोलता था, मिर्जा गुलाम कादियानी झूठ बोलता था, उसने गुमराह किया है। तुम आसमान से गिरे हो तो मिर्जा जेलमी के आगे खजूर में अटक गए, वाह जी वाह, बड़ी बात है। ऊपर से तुम लोग नाम भी अपना सही नहीं रखते, और देखो मेरा नाम लिखा हुआ काशिफ चौधरी, अमीर हमजा के नाम के आगे अमीर हमजा लिखा हुआ है, असद भाई के नाम के आगे असद लिखा, तुमने एक शहजादा नाम @ शहजादा लिख लिया है। अब पता नहीं है तुमने जिल्ली बरूजी तौर पे एक नाम रखा हुआ है। तुम लोगों में तो इतनी हिम्मत नहीं है कि अपने ओरिजिनल नाम के साथ आ सको, तो हमसे बातें करते हो तुम लोग आके। जाओ पहले अपना इंटरनेट ठीक करो, उसके बाद आना बात करने के लिए, और खामखा उसके ऊपर पर्दे मत डालो जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलत जुबान इस्तेमाल करे। अल्लाहु अकबर, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अगले कॉलर एक आए हैं अंसर साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम उस्ताद मोहतरम, क्या हाल है? जी अल्लाह पाक का फजल एहसान है जी। अंसर भाई सवाल कीजिए। मेरी आवाज सही आ रही है? आवाज आ रही है जनाब, फरमाइए। जी सवाल से तो जिससे करना था उस बंदे को आपने रिमूव कर दिया, वो बंदा ही भाग गया, सवाल तो उससे ही करना था। मेरे अब भाई सवाल करने उसको का क्या सवाल करेंगे? मैंने अंसर भाई पहले अर्ज कर दिया है ना, गेम हो रही है, डबल गेम हो रही है। आप लोगों को नहीं पता मेरे भाई, ये गेम ये हो रही है कि ये बातें हम एक अरसे की कर रहे हैं, आप लोगों को यकीन नहीं आएगा। ये समझ लें कि अल्लाह की एक नुसरत हो रही है और अल्लाह की मदद आन पहुंची कि ये लोग इस तरीके से हमारी स्ट्रीम में आते हैं और आप लोगों को सबूत मिल जाता है कि यार मुबशर शाह जो बातें करता था ये बिल्कुल ठीक है। ये अल्लाह की मदद है, अल्लाह की नुसरत है कि ये लोग ये हरकतें नहीं करेंगे तो हमें कुछ सबूत। लोग कहते हैं कि शाह जी आपके पास क्या सबूत है, तो ये काम करते हैं ना तो वो सबूत, वो खुद उनकी ये हरकतें सबूत होती हैं। ये एथीइस्ट यानी दैरियों का बहुत बड़ा तबका आज आपकी सफों के अंदर घुसा हुआ है। इन लोगों ने चैनल बनाए हुए हैं, बड़े बड़े चैनल बनाए हैं। मैंने कई दफा कहा, मैंने कहा मिर्जा जूनियर जेलमी का एक बहुत बड़ा तबका कादियानी मर्जियों का है और एथीइस्ट दैरियों का है। वो देख लें, अभी वो एक नंगी लड़की की तस्वीर लगा के आया था, वो एथीइस्ट था, वो बंदा दैरिया था, लेकिन वो मिर्जा जूनियर जेलमी की हमायत के अंदर आया था कि मैं उसका फॉलोअर हूं। नहीं, वो बंदा एथीइस्ट था, दैरिया था। और मेरे भाई आप इसकी वीडियोस के नीचे जाके देख लें, कमेंट जाके चलें। ये छोटी मोटी चीजें मैं आपको बता देता हूं जो आप खुद भी तलाश कर सकते हैं। इसकी फेवर हमायत के अंदर बोलते हैं, उनकी आप बैकग्राउंड में अगर जाना चाहते हैं, अगर थोड़ा बहुत आपको पता हो तो वो जाके देखिए।
अगर ये काम आपका छोटा मोटा प्रोग्रामर अगर जो प्रोग्रामिंग थोड़ी बहुत जानता है ना, वो आपको फौरी तौर पे बता देगा ये बंदा कौन है, ये बंदे की आईपी एड्रेस क्या है, इस बंदे की फेसबुक आईडी क्या है, इस बंदे का असल चैनल क्या है, असल ईमेल क्या है, ये बंदा कौन है, वो सब आपको बता देगा। ओ भाई जी यहाँ बहुत बड़ी गेम हो रही है, बहुत बड़ी गेम हो रही है। बस ये एक बात है ना, इसके ऊपर आप फोकस करें कि जो अल्लाह पाक ने हमें फरमाया है, हमने अपने अल्लाह की बात माननी है, अल्लाह के रसूल की बात माननी है। अल्लाह ने हमें बता दिया था इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता चला, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का जिनके ऊपर तेरा इनाम हुआ। अब वो रास्ता जिनके ऊपर इनाम हुआ है वो कौन है जी? वो यही है, अल्लाह वाले हैं, ये उलमा हैं, ये शेखुल हदीस शेखुल कुरान हैं, ये दाढ़ी वाले हैं, ये नमाजें पढ़ने वाले हैं, ये रोजे रखने वाले हैं, ये पक्के सच्चे मुसलमान हैं, हमारे बाबे बुजुर्ग हैं, ये है। बस इनके रास्ते पर हमने रहना है बस, क्योंकि सिराते मुस्तकीम ये है, अल्लाह ने फरमाया है। और फरमाया कि कून मा स्वादिकीन, सच्चे लोगों के साथ हो जाओ, औलिया अल्लाह के साथ हो जाओ, इन बाबों बुजुर्गों के साथ रहना, इनसे जुदा ना होना। जुदा हो जाएंगे तो फिर इन लोगों के हत्थे चढ़ जाएंगे, इस्लाम दुश्मन के नासर जो हैं। ठीक है ना भाई अंसर भाई? सना शाह, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। वो जो अभी आए थे उन्होंने एक बात की थी, वो एक डाउट छोड़ के गए थे, उसे जरा क्लियर कर दें। उन्होंने कहा था कि किसी औलिया अल्लाह ने ये कहा है कि उनका झंडा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊंचा होगा, अस्तगफिरुल्लाह। तो ऐसा तो किसी औलिया ने कभी नहीं फरमाया। इस बात को क्लियर करते हैं। वो एक डाउट छोड़ के गए थे, लोगों के दिलों में औलिया के लिए जो है ना एक बुरा इंप्रेशन छोड़ के गए थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं अर्ज करता हूँ, मैं अपने बाबे की बात अर्ज करता हूँ ना, मैं अपने बाबे की बात करता हूँ, मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं है। मैं फतावा रिजविया से अपने बाबा जी की बात करता हूँ, 29वीं जिल्द है और इसका सफ़ा नंबर 626 है। और ये एक फतवा पूछा गया आला हज़रत फाज़िल बरेलवी से कि बाद मुतसव्विफ़ा ज़ंदीका जो ज़ैद उमर बकर, ये अपने अपने माइक म्यूट कर लें, वॉइस आ रही है, अपने माइक म्यूट कर लें। अच्छा जी, बाद मुतसव्विफ़ा ज़िंदीका जो ज़ैद उमर बकर, ये वो सबका खुदा ही खुदा कहते हैं, वो ये दलील लाते हैं कि इस वजह से मंसूर ने दावा अनल हक का किया, या बार यजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने, इसीलिए सुबहानी माज़ा मुशानी, मैं पाक हूँ और कितनी अजीम मेरी शान है। और शम्स तबरेज़ ने इसी वजह से कुम बेज़नी, उठ मेरे हुक्म से कहकर मुर्दा जिंदा किया। अब अर्थ ये है कि क्या वाकई ये कलमात ऊपर के बुजुर्गों से सादर हुए हैं, और क्या इस सूफी जिंदगी का ये कहना सही है, और अगर है तो क्या ये कलमात इंदा शरा मरदूद हैं या नहीं, और अगर मरदूद हैं तो ऊपर के तीनों बुजुर्गों के साथ अहले सुन्नत व जमात किस तरह का अकीदा रखें। अब अल्लाह हज़रत फाज़िल बरेलवी जवाब देते हैं, इन जनादिका का ये कौल कुफ्र सरी है और इनके कौल की सेहत का शक वाक़ई होना साहिल के ईमान को मुज़र है। तजदीद इस्लाम चाहिए, वो तीनों हजरात कराम अकाबर औलिया अज़ाम से हैं। और फरमाया हज़रत शम्स तबरेज़ कुद्दस सिर्रहू से ये कलमात साबित ही नहीं है। सुन लिया जी? और साबित हो तो माज़ अल्लाह उसे इदआए उलूहियत से क्या अलाका, यानी दावे उलूहियत यानी खुदा होने के दावे से कौन सा कोई अलाका ही नहीं है। ऐसी इजाफत मजाजिया शाये है। अब ये इल्मी और किताबी बात है जो कि इन इल्मी और किताबियों को समझ नहीं आनी। ये बरेलवी तो अल्लाह बरेलवी की बातें तो बड़ी करती हैं। आए मुझे ये फतवा पढ़ के ही सुना दें, सिर्फ पढ़ के ही सुना दें तो लग पता जाए पुत्र इत्थे आओ ना मेरे को। हजरत हुसैन मंसूर अनल हक नहीं कहते थे, बल्कि आना अनल अहक्कु, यानी मैं सबसे ज्यादा हकदार हूं, मैं ही
अहक हूं या सबसे ज्यादा हकदार हूं। इब्तलाए इलाही के लिए सामईन के फहम की गलती थी। इनकी बहन अकाबरीन औलिया कराम से थी। हर रोज आखिर शब में जंगल को तशरीफ ले जाती और इबादत इलाही में मशगूल हो जाती। एक रोज हज़रत हुसैन मंसूर की आंख खुली और बहन को ना पाया। शैतान ने शुबह डाला। दूसरी रात कसदन जागते रहे। जब वो अपने वक्त मामूल पर उठकर बाहर चली, ये आहिस्ता उठकर पीछे हो लिए। वो जंगल में पहुंची और इबादत में मशगूल हुई। ये पेड़ों के आड़ में छुपे देखते थे। करीब सुबह उन्होंने देखा कि आसमान से सोने की जंजीर में याकूत का जाम उतरा और वो उनकी बहन के दहन मुबारक के पास आ गया। उन्होंने पीना शुरू किया। ये बेचैन हुए और चला कर कहा, बहन तुम्हें खुदा की कसम थोड़ा मेरे लिए भी छोड़ दो। उन्होंने सिर्फ एक जुरा, एक घूंट उनके लिए छोड़ा, जिसके पीते ही उनके हर शजरो हजर दरो दीवार से आवाज आने लगी कि कौन इसका ज्यादा हक है, यानी ज्यादा हकदार है कि हमारी राह में उसको कत्ल किया जाए। तो मंसूर हल्लाज ने कहा, मैं ही सबसे ज्यादा हकदार हूं, ए अल्लाह कि मैं तेरी राह में कत्ल किया जाऊं। ये इसका जवाब देते हैं कि अनल अहक्कु, बेशक मैं ज्यादा हकदार हूं। लोगों ने कुछ सुना और मंजूर था, वाक़े हुआ। हजरत सय्यदी बायजीद बुस्तामी रज़ी अल्लाह अन्हो ने उस सवाल का खुद जवाब इरशाद फरमाया मैं नहीं कहता, वो फरमाता है जिसे फरमाना ज़ेबा है। साइलों ने इस पर दलील चाही। फरमाया तुम सब एक एक खंजर हाथ में लेकर बैठ जाओ और जिस वक़्त मुझे ऐसा कहते सुनो, बेतामुल खंजर मारो कि ऐसे कायल की सजा कत्ल है। उन्होंने ऐसा ही किया। जब हजरत पर हालत वारिद हुई और वही कलमा उन निकला, उन सब ने बेमहाबा खंजर मारे। जिसने इस जगह के कसद पर खंजर मारा था, खुद उसकी उसी जगह पर वो खंजर लगा। जब हजरत को अफाका हुआ, मुलाजा फरमाया कि वो सब घायल पड़े हैं। फरमाया मैं ना कहता था कि मैं नहीं कहता, वो कहता है जिसका कहना बजा है। सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना अलैहि सलातो वस्सलाम ने कोहे तूर पर उस दरख्त में से निदा सुनी, या मूसा इन्नी अनल्लाह, ए मूसा मैं तेरा खुदा हूं, मैं अल्लाह हूं। तो दरख्त तो नहीं ना खुदा हो जाता। ए मूसा मैं हूं अल्लाह, रब सारे जहानों का। क्या ये दरख्त ने कहा था? हाशा, बल्कि रब्बुल आलमीन ने दरख्त पर तजल्ली फरमाई थी और कलीम को उसी में से नदास मसमू हुई। क्या वो एक दरख्त पर तजल्ली फरमा सकता है, बायजीद पर नहीं? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। क्या महाल है कि बायजीद पर तजल्ली करे और वो कहें कि सुबहाना मा आज़मु शानी, मैं पाक हूं और कितनी अजीम मेरी शान है। और लोगों को इनमें से निदा आई। हजरत मौलवी मानवी कुद्दीसा सिरोहु शरीफ फरमाते हैं कि एक जिन जिस पर तसल्लुत करता है कि उसकी जुबान से कलाम करता है, उसके जवारे से काम करता है, क्या तुम्हारे नजदीक रब अज़्ज़ा वजल ऐसा नहीं कर सकता? कलाम उसका है और जुबान बायजीद की। वो खुद हदीस कुदसी के अंदर फरमाता है, यार मैंने हदीस कुदसी नहीं पेश की बुखारी की। वो कहता है मैं उसके हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है, मैं उसके कान बन जाता हूं जिससे वो सुनता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। वो सारी हदीस कुदसी मैंने आप लोगों को सुनाई। क्या अभी भी वो हदीस कुदसी सुन के भी तुम लोगों को समझ नहीं आई जो इतराज करते हैं? फरमाया बायजीद शजरा मूसा है और मुतकल्लिम वो जिसने फरमाया इन्नी अनल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। उम्मीद है कि इस इतराज का वो तमाम शकूक शुबहात दूर हो गए होंगे। तो अभी स्ट्रीम मैं ख़त्म करना चाह रहा हूँ। किसी ने कोई आप तीन साहिबान में से कोई बात करनी है तो कर सकते हैं। स्ट्रीम मैंने ख़त्म करनी। जी उस्ताद मोहतरम, मैं यही जो आखिरी सवाल है जो ये मोहतरमा ने किया है, मैं गुजारिश करूंगा अगर वो आप थोड़ा मुख्तसरन आम अल्फाज में, जो ज्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं है उनके लिए जस्ट 2 लाइनों में काइंडली अगर उसका जवाब आप मरहमत फरमा दें तो। कौन सा जी, कौन सा?
बेसिकली तो आपने तफसीलन बता दिया है कि ये किसी अल्लाह के मुकर्रब बंदे ने ये नहीं कहा, औलिया कराम ने ये नहीं कहा कि मेरा झंडा जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे से नाउजुबिल्लाह ऊपर होगा। लेकिन आम बंदे के लिए अगर मुख्तसरन 2 लाइनों में बता दें कि नहीं ऐसा कुछ नहीं, या कुछ मतलब गलत फहमी पैदा कर। इसका मुख्तसर जवाब तो तफसीली जवाब सब मैं काशिफ भाई दे चुका हुआ हूँ। हमारी साहब का वीडियो के अंदर बार बार रिपीट करने का मुझे नहीं समझ आती कि हर दफा क्या मैं ये बात करता हूँ कि क्या हमारी वीडियोस नहीं देखते? अबे इन मोछे कन टुटों की तुम लोग वीडियो देखते हो सारी 2-2, 3-3, 4-4 घंटों की, थकते नहीं हो तुम लोग। तो हमारी गुनहगारों की तुम 8-10 मिनट की वीडियो तुम लोगों से नहीं देखी जाती यार। इतनी मेहनत से हम उसको वीडियो को तैयार करते हैं, हवाले लगाते हैं, बीच में हवाले दिखाते हैं, उनको हाईलाइट करते हैं, वीडियो की एडिटिंग होती है, वीडियो की डबिंग होती है, वीडियो की अपलोडिंग होती है, इतने मराहल से गुजरती है एक वीडियो। तो तुम लोगों से वो 8-10 मिनट की वीडियो देखनी तक नसीब नहीं होती। और बाद में जब हमारी जनाब स्ट्रीमें होती हैं तो इस तरीके से इतराजात करने वाले आ जाते हैं मुंह उठा के। वो भाई नहीं, इतने नहीं, बार बार नहीं होते हमसे काम भाई, जवाब दे दिए सारे, समझ आई कि नहीं? या तो फिर दूसरा रास्ता जो हमने निकाला हुआ ये, या हमसे डिबेट करो, बस मुनाजरा करो, आमने सामने आकर मुनाजरा करो, बस ये रास्ता हमने निकाला हुआ है, डिबेट करो बस। नमाज रोजे के मसले आते नहीं है तो चले उठ के जनाब उन मुशाजरात सहाबा की बातें करने और औलिया अल्लाह की तसव्वुफ की जो बातें हैं और उनकी सलाहात के ऊपर जनाब मुकालमा करने। लो नवी सुन लो, ये कई दफा हुआ है, इधर आए नहीं है डिबेट करने के लिए। नमाज के मैं फर्ज पूछता हूं तो आते नहीं है भाई। जो 5 टाइम अल्लाह पाक ने फर्ज की है वो नहीं इनको आती होती। मैं पूछ ही लेता हूं कि नमाज के फर्ज बताएं कितने हैं, नहीं पता, वो कह देते हैं नहीं हमें नहीं आते। आप मुझे बता दें इस कौम का फिर इलाज क्या किया जाए? इनको जूतों की जरूरत है कि नहीं? काशिफ जरा बताना, जरा जूते लगाए जाए कि ना? जी उस्ताद मोहतरम, वो इतनी मेहनत कोई नहीं करता ना कि वो जाके वीडियो देख लें, कम से कम इस पे हमारे चैनल पे। छोड़े वीडियो को छोड़ें भाई, जिसको नमाज के फर्ज तक नहीं आते उसको जूतों की जरूरत है कि नहीं, ये बताएं। जी उस्ताद जी, हमने तो खाए हुए जी जूते, हमने तो खाए हुए। हाँ, उस्तादों के जूते खा के तो आती हैं ये चीजें ना। इन्होंने उस्तादों के नहीं ना खाए, क्योंकि उस्तादों से तो बदजन कर दिया इनको कि बाबों का खुदाई कोई और है, वो उस्ताद तुम्हारे तो सारे मुशरक हो गए हैं। नहीं, उस्तादां दे कोल ना जाया जे उस्तादां दे कोल गए ना ते जे उस्तादां दे छित्तर तुसां खा ले ते फिर जेड़ा वे काम खराब हो जाना है। तो उस्तादां ने नहीं खाते ते तां ही ते दुनिया दे छित्तर खांदे ने पे, साडे कोल खांदे ने। जिदों ऐ स्ट्रीमां दे विच आंदे ने इन्हां दी छित्तर पोला होना शुरू हो जाता है। बस यही मसला यही है, आती जाती खे नहीं होती, मुंह उठा के आ जाते हैं, भंग चरस पी के और नशे के नटुन्न होके जनाब आ जाएंगे, या ओरल सेक्स करते करवाते आ जाते हैं स्ट्रीम के अंदर। ऐ जी साडा सवाल है जी मौलवी साहब, ऐ जी तुसीं कबरां दा पूजा करदे हो जी, दसो जी। बस यही है, हल यही है। जिथे लभन इन्हां नूं पा लो लम्मे ते 100 छित्तर मार के ते शुरू हो जाओ 1 नंबर तो 1 2 3 ते गिनती भुल जाओ, फिर समझ आई कि नहीं? रब रखा जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।